अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एचएन और मैं हूँ आयशा। क्या हाल है आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर हो, आफियत के साथ होंगे और मज़े में होंगे। जी कल जो है अचानक मैं कहती हूँ पता चला कि लॉकडाउन जो है हुकूमत पंजाब ने अनाउंस कर दिया और जो है लॉकडाउन लगा दिया गया और शॉप्स जो है, कल आखिरी दिन था, मुझे नहीं पता था ये बात। और जब यहाँ से जो है मैं प्रोग्राम करके मैंने ख़त्म किया तो मियाँ साहब का फ़ोन आ गया। आयशा तुम्हें पता है कि जो है हुकूमत ने ऐलान कर दिया है। मैं तो क्योंकि शो कर रही थी, मुझे तो पता ही नहीं था। तो आयशा जो है जो कुछ लेना है जल्दी लो, आज का दिन है और जो कुछ रह गया शॉपिंग कर लो। तो रात 12 बजे तक सुना है कि शॉप्स खुली थी और कहते हैं ना चांद रात वाला समा था, रश ही रश था, रश ही रश। और रोड जो है कहीं ट्रैफिक जो है जैम थी, तो कोई हाल नहीं था। लेकिन लोग बाहर आए और उन्होंने जो शॉपिंग करनी थी कर ली। लेकिन जो रह गए हैं तो खैर है, कोई बात नहीं, वैसे भी इस ईद पे आप घर ही हैं, जाना आना तो कहीं है नहीं। तो खैर बहरहाल कल यही समा था और ये हाल था कि लॉकडाउन लग गया और जो है सारी शॉप्स जो हैं आज के दिन और ईद तक जो है बंद रहेंगी। 8 दिन के लिए ये लॉकडाउन लगाया गया और अब सारी शॉप्स और शॉपिंग मॉल जो है सब हो गए बंद और अब आप घरों में बैठे सुकून से बैठे। तो यही हाल था पिछली ईद में, ये चांद रात तक शॉपिंग होती रही, जमा थे लोग और जमा थे और कोई एसओपीज का ख्याल नहीं था और उसका खमियाजा हम लोगों ने भुगता के बाद में ईद के बाद जो है आपके सामने नंबर ऑफ जो पेशेंट थे कोविड के बढ़ गए। तो अब इस बार हुकूमत ने ये हिकमत अमली अपनाई है कि पहले ही इस चीज़ को रोक लिया जाए और पहले ही जो है इसीलिए कह दिया गया। अनाउंस थोड़ा सा लेट किया, अक्सर लोगों को ये गिला भी है मादत के साथ, जो मैं सही बात है वो ज़रूर कहूँगी कि यार 1-2 दिन पहले बता दिया जाता, हुकूमत की तरफ से डेडलाइन आ जाती कि इस डेट पे सुन तो रहे थे। वैसे मैं तो डेली यहाँ कह रही होती हूँ कि सुनने में आ रहा है कि लॉकडाउन लगने वाला है। वैसे मैं समझ रही थी कि स्मार्ट लॉकडाउन लगेगा, इस तरह शॉप्स बंद नहीं होंगी, कुछ खुली होंगी। तो बहरहाल ऐसा नहीं है, मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं और अब जो है ऐश ही ऐश करें घर में। अच्छा जी, बातों का सिलसिला तो चलता रहेगा। हमारे जो गेस्ट आए हैं मैं चाहूँगी कि मैं उनका तारुफ करा दूँ। हमारे साथ जो हैं रेजिडेंट ऑफिसर BZU मुल्तान हैं, BZU मुल्तान के शोबा सहाफ़त से वाबस्ता हैं, MPhil शोबा सहाफ़त में गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, इल्मी और अदबी घराने से ताल्लुक़ है, शोबा सहाफ़त से बहुत अच्छा वाबस्ता भी रहे हैं। हमारे साथ हैं प्रोफेसर ताहिर महमूद साहब, हम इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तबीयत कैसी है? फर्स्ट क्लास। मुल्तान में तो आपको पता है कि मौसम 2 ही होते हैं, हाँ। एक गर्मी और एक बहुत गर्मी। हाँ, तो हम बहुत गर्मी इंजॉय कर रहे हैं, मौसम अच्छा चल रहा है। तो ये बड़ी मजे की बात की है। अच्छा, मैं सोच रही थी कहेंगे कि सर्दी इस बार अच्छी आई थी मुल्तान में, हाँ, लेकिन इस बार आई थी, इस बार सर्दी आई है। लेकिन मुल्तान की रूटीन जो है ना, हाँ, वो यही है, गरम है, गरम है और हाँ, फिर बहुत गरम है, बहुत गरम है वाकई। और आजकल बहुत गर्मी है, मैंगो खा रहे हैं और बस एंजॉय कर रहे हैं। तो ये तो सौगात है ना कि जो है गर्मी जब आती है यहाँ के आम जो है मीठे पकते हैं और मीठे भी होते हैं, मजे की बात है। तो अब तो जो है आखिरी वो है, मैंगो का भी आखिरी दौर चल रहा है। हाँ, मुल्तान का जो वाइट चौंसा जो है, वाइट चौंसा आ गया है, लेकिन आजकल फुल स्विंग पे है। हाँ, उसका टेस्ट भी अच्छा है, वाइट चौंसा उसकी खुशबू, उसका टेस्ट। ऑब्वियसली पूरे पाकिस्तान में ऐसी चीज नहीं मिलती खाने को कहीं पे। बिल्कुल। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ना पता नहीं है कि यहाँ के जो आम है किस तरह के हैं और अगर जब उनको गिफ्ट भेजा जाता है, यार हमने तो समझा था इतना बड़ा आम होगा, तो इतना बड़ा नहीं होता। आम की मिठास देखा करे, आम का जो रस है वो देखा करे, ये बड़ा आम वाली मुझे नहीं समझ आई आज। वो कहते हैं ना कि आपका कोई एक दोस्त मुल्तान में जरूर होना चाहिए, हाँ, जो एटलीस्ट गर्मियों में आपको आमों की पेटी भेज दे कि जो यहाँ का आम है वो कहीं और नहीं मिलेगा। जो खुशबू, जो रंग, जो टेस्ट है वो माशाल्लाह मुल्तान में सबसे टॉप पर है वो। बिल्कुल। अच्छा, तो अब बात करते हैं, क्योंकि पेंडेमिक आया और हर बंदे की जिंदगी जो है चेंज हो गई कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से, और हम जानना चाहेंगे लेकिन बच्चे पार्टी उनकी भी लाइफ चेंज हो गई। तो जो उस्ताद हैं जैसे आप हैं और तालीमी इदारों में पढ़ाते हैं, तो कोविड की वजह से कितना अफेक्ट हुआ दर्शक तदरीस की जब हम बात करते हैं? लाजिम बात है, एक होता है कि इतना पढ़ाना है, ये शेड्यूल है, कितने डिस्टर्बेंस हुई? देखिए, ये जो पेंडेमिक जो आया ना, ये इसने सिर्फ किसी एक रीजन को, किसी एक मुल्क को इफेक्ट नहीं किया, सिर्फ ग्लोबल पूरी दुनिया को इसने इफेक्ट किया और पूरी दुनिया ने
پھر اس سے نمٹنے کے لیے مختلف طریقے اپنائیں، اور یہی طریقہ جو پاکستان میں بھی اپنایا گیا، اور یہی طریقہ ظاہر ہے کہ ہم نے یونیورسٹیز میں بھی، تعلیمی اداروں میں بھی اس کو اپنایا. اور خاص طور پر میں اس میں کہوں گا کہ جو آپ کی جو لیڈرشپ ہے نا، یہ میٹر کرتی ہے بہت زیادہ. اگر آپ کی تعلیمی ادارے کا جو ہیڈ ہے، جیسے ہمارے وائس چانسلر ہیں پروفیسر ڈاکٹر منصور اکبر کنڈی صاحب، تو اگر وہ آپ کے کمیٹڈ ہیں، اگر وہ آپ کے پیشنیٹ ہیں تعلیم کو جاری رکھنے کے لیے، بچوں کی جو ایکٹیویٹیز ان کو کنٹینیو رکھنے کے لیے، تو تعلیمی ادارے کوئی نہ کوئی ایسا راستہ ضرور نکال لیتے ہیں جس سے بچوں کی تعلیم اور تربیت دونوں افیکٹ نہ ہوں. تو ہم نے کیا کیا، یونیورسٹی نے اپنا سافٹ ویئر بھی بنایا آن لائن ایجوکیشن کے لیے. جو آلریڈی جو چیزیں دنیا میں چل رہی تھیں، جو سافٹ ویئر مثلا زوم تھا، ٹیم تھا، ایسی بہت ساری چیزیں تھیں، ہم نے وہ بھی اپنایا. اس میں آن لائن میٹنگز کی، اس کو بہت سارا ہم نے اس میں کام یہ کیا کہ ہم نے کوشش کی کہ ہمارے بچوں کی تعلیمی سال کا حرج نہ ہو. کیونکہ جب آپ ایک بچے کی ڈگری اگر 1 سال لیٹ ہوتی ہے تو صرف ایک ڈگری 1 سال لیٹ نہیں ہو رہی، اس بچے کی ایک نوکری 1 سال لیٹ ہوگی، پورا خاندان 1 سال اور سفر کرے گا. تو ہم نے اس چیز کو بڑا اس کو مد نظر رکھا وائس چانسلر نے اسپیشلی، اور ہم نے کووڈ کے دوران میٹنگز کی، آن لائن میٹنگز کی، اور کوشش کی کہ اس جو سیمسٹر جو ہمارا سفر ہوا اپریل سے لے کر اس جولائی تک، اس کو کنکلوڈ کیا جائے. تو ہم نے آن لائن بچوں کو پڑھایا، تعلیم دی، اس میں پیپر بھی کنڈکٹ کیے، آن لائن پیپر بھی لیے. بڑا مشکل ٹاسک تھا، پہلی دفعہ تھا، ظاہر پہلے اس کے میں یوز ٹو نہیں تھے. تو ٹیچر کو کتنا مشکل ہوا، ٹیچر کے لیے کتنا مشکل تھا. اسٹوڈنٹ کے لیے تو ہے کہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے، پوچھیں کس سے گائیڈ لائن لیں، تو ٹیچر کے لیے کتنا مشکل تھا. ڈیسپریٹ ٹائمز ڈیسپریٹ میجرز. جب آپ کے پاس ایک وقت آ گیا نا، تو پھر اس کو آپ نے کوپ اپ کرنا ہے. پھر اس میں اب جب پتہ لگ گیا کہ یہ سر پہ پڑ گئی ہے اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، یا تو آپ بچوں کا تعلیمی سال 1 سال لیٹ کر دیں کہ ٹھیک ہے جی ہم نہیں پڑھا سکتے، نہیں پڑھاتے، آپ 1 سال ویٹ کریں. تو یہ ہمیں لگا کہ شاید یہ ٹھیک نہیں ہوگا بچوں کے مستقبل کے لیے. اسٹارٹ میں نہیں لگ رہا تھا کہ یہ اتنا لمبا ٹائم چلے گا، مہینہ 2 مہینہ یہی سوچ رہے تھے کہ پہلے تو یونیورسٹی 15 دن کے لیے بند ہوئی تھی. ہاں 15 دن کے لیے بند ہوئی تھی، اتنا زیادہ اناؤنس بھی نہیں کیا گیا تھا اس وقت. اداروں کو بھی یہی کہا جاتا بس 15 دن کے لیے بند کر رہے ہیں. تو اسٹارٹ میں تو ایسی کوئی سچویشن بھی نہیں تھی. چلو جی بچے بھی خوش ہو گئے، سر بچے بڑے خوش تھے، چھٹیاں مل گئی ہیں، انجوائے کریں گے، یہ کریں گے. عمران خان کے اسٹیٹس لگ رہے تھے بند ہوئی یونیورسٹی، تعلیمی ادارے اسکول بند ہوئے، اور انجوائے کریں گے. اچھا دہلی ایریا میں جائیں گے، اب ہمارے وہ سارے جو ہمارے وہ تھے نا بچوں کے ٹور لگائیں گے، اس شہر میں جائیں گے، یہ کریں گے. اچھا جب پتہ چلا کہ کہیں بھی جانا الاؤ نہیں ہے تو پھر عقل ٹھکانے آئی کہ دیکھیں میڈم، یہ جو اصل میں جب آپ اتنے خاص طور جو فیئر کا ایک جو ویو آئی نا مارچ کے بعد، اپریل کے مڈ میں جو فیئر کی ایک ویو آئی نا، اس میں بہت ضروری تھا کہ آپ اپنی یوتھ کو انگیج رکھیں. بالکل. کیونکہ اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے، اگر آپ ان کو جسے کہتے ہیں کہ وقت کے حالات پر سوشل میڈیا وہ فالو کر رہے ہیں، جو پوسٹ آ رہی ہیں، جو چیزیں آ رہی ہیں، اس میں صحیح غلط ہر چیز سب کچھ چل رہا ہے، تو وہ فیئر کی جو تھا نا، وہ بچوں کی ذہنی جو نشوونما تھی اس کو افیکٹ کر رہا تھا. تو اس چیز کو ہم نے ذہن میں رکھتے ہوئے ہم نے جو ہمارا ڈائریکٹر آف اسٹوڈنٹس افیئرز ہے، اس کے تحت آن لائن کمپٹیشن کروائے بچوں کے. ہم نے نعت کے کمپٹیشن کروائے، قرات کے کمپٹیشن کروائے، ڈبیٹ کے کمپٹیشن کروائے، ان کے ایسے رائٹنگ کے کمپٹیشن کروائے، تاکہ ہم اپنی یوتھ کو انگیج رکھیں پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں. تو اس میں ہمارے مختلف جو ہمارے ادارے تھے، مختلف جو ہمارے ساتھ کام کر رہے تھے، سیوک سروسز کے ادارے، انہوں نے ہمارے ساتھ بڑا اس میں رول پلے کیا. ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ جو پینڈیمک تھا اس میں بچے جو گھروں میں قید ہو کر رہ گئے، اور بچوں کو قید کرنا بڑا مشکل کام ہے پیرنٹس کے لیے، اور وہ بھی جو ہے یونیورسٹی کے بچے ہوں، کالج کے بچے ہوں، ماشاءاللہ بڑے ہو جاتے ہیں، ینگ بچے ہوتے ہیں، تو آپ دیکھ لیں گھروں میں بھی ٹک کر نہیں بیٹھ رہے ہوتے. تو ایسی ایڈورٹیزمنٹ بنائی گئی، ڈرایا گیا کہ اگر آپ کو ہو گیا اور جب آپ گھر آ رہے ہو تو آپ تو ینگ ہو، یوتھ ہو، آپ تو انرجیٹک ہو، آپ تو اوور کم کر سکتے ہو اس بیماری کو، لیکن آپ کے جو پیرنٹس ہیں وہ تو افیکٹڈ ہو سکتے ہیں نا، خدا نخواستہ ان کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. تب جا کر جو ہے نوجوان کچھ سمجھے کہ ان کے پیارے ان کی وجہ سے جو ہے اس دنیا سے جا سکتے ہیں. میڈم کوئی بھی میسج جو ہے نا، جب آپ گلوبلی لوگوں کو جب کوئی میسج دیتے ہیں نا، تو اس کی پرسویشن کے لیے ایک بڑی اہم ایک آپ کے پاس ایک فیکٹر ہوتا ہے جس کو اپیل بولتے ہیں، وہ ہے فیئر. کہ اگر آپ ڈرا دیں نا، دیکھیں نا صابن بیچنے والا آپ کو ڈرا رہا کہ ہاتھ نہیں دھو گے تو یہ بیماری ہو جائے گی، شیمپو بیچنے والا ڈرا رہا کہ اس سے بال نہیں دھوئے تو بال گر جائیں گے. ہر چیز جو ہے نا وہ آپ کو ڈرا کے بیچی جاتی ہے. تو اسی طرح جب یہ پینڈیمک کا جو بیچنا تھا نا، اس میں بھی فیئر اپیل یوز کی گئی. میں نے ایک ریسرچ کی، اس کو پبلش بھی ہو گئی وہ، اس میں جو ہمارے پرائم منسٹر کی اسپیچز تھی نا، اس میں بھی فیئر کا ایلیمنٹ تھا. انہوں نے عوام کو بتایا کہ اگر یہ آپ نے ایس او پیز پہ عمل نہ کیا یہ نقصان ہوگا، یہ جانیں جا سکتی ہیں، یہ نقصان ہوگا، اس طرح ہوگا. تو یہ فیئر جو تھا نا، یہ کریٹ کرنا ایک سینس میں ضروری بھی تھا،
کچھ سوشل میڈیا کے تھرو ناجائز بھی کریٹ ہو گیا فیئر، لیکن اس سے جو تھا میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری یوتھ تھی اس کو نکالنا بہت ضروری تھا۔ اچھا، سوشل میڈیا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کچھ تو ایسی پوسٹ تھی جس میں تو ڈرایا گیا، یہ ہو گیا، وہ شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ دکھایا گیا کہ کچھ لوگ جو ہے سانس نہیں لے رہے اور روڈ پہ جو ہے ان کی ڈیتھ ہو رہی ہے، تو ایسی چیزیں دکھائی گئی اللہ کہ بندہ ڈر گیا، خدا نہ خواستہ ایسا دیکھا تھا آپ نے، لازمی بات ہے، اس طرح کی ویڈیوز چل رہی تھی تو بندہ پریشان ہو گیا، خدا نہ خواستہ یہ حال ہو گیا تو ہم تو یہیں گئے نا، تو یہ حال تھا۔ تو فیئر کا بزنس جو ہے نا میڈم وہ بکتا ہے، بالکل۔ تو اگر آپ کوئی بھی ویڈیو بنا کے یا کوئی پرانی ویڈیو بھی لگا کے ڈال دیں گے نا کہ یہ پینڈیمک یا کووڈ کی وجہ سے یہ ڈیتھ ہوئی ہے، لوگ اس پہ یقین کریں گے۔ یہ چیز بڑی چلی ہے، اگر ہم سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں، لوگ جو ہے اتھینٹک نہیں ہوتی یہ ساری چیزیں اتھینٹک نہیں ہوتی۔ آپ دیکھیں کہ کہاں سے ویڈیو اٹھاتے ہیں یہ لوگ، اور جب لگاتے ہیں تو پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، حالانکہ وہ پاکستان ہوتا نہیں۔ اگر آپ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو کبھی ہمارے ہمسائے ملک کی لگ رہی ہوتی ہے، کبھی بنگلہ دیش کی لگ رہی ہوتی ہے، کبھی ادھر کی لگ نہیں رہتا، وہ پاکستان کی ویڈیو، وہاں کے رہن سہن کے لوگوں کی طریقے ہر چیز مختلف ہوتی ہے، پھر بھی ریلیٹ کر دیتے یہ پاکستان کا حال ہے، دیکھ لیں یہ ایک وہ دیکھی ہوگی آپ نے گڑھے والی دیکھی ہوگی جس میں ٹرک الٹا پڑا ہے اور دھنسا ہوا ہے، اور یہ دیکھ لیں یہ حال ہے ہمارے پاکستان کا۔ تو دیکھا گیا غور سے جو چیزیں گزر رہی ہیں سڑک پہ، تو وہ تو پاکستان کو پریزنٹ ہی نہیں کر رہے، تو پھر جا کے عقل آتے، لیکن لوگ نہیں کرتے، پھر فارورڈ پہ فارورڈ ہے۔ لوگ میڈم جو کریڈیبلٹی ہے نا وہ نہیں ہے سوشل میڈیا کی نا، اس سے میں آپ کو ایک ریسرچ بتاؤں، ابھی ہم نے خود بھی اس میں تھوڑا سا ایک شغل کے طور پہ ریسرچ کی، کیونکہ میں نے ایک ریسرچ اسٹڈی پڑھی، پھر ہم نے بھی یہ کر کے دیکھا، اور واقعی ایسے ہی تھا کہ آپ کسی بھی ایکٹر کی ایک فوٹو لیں، کسی بھی ہالی ووڈ کے ایکٹر کی فوٹو لیں اور اس پہ لگا دیں، فار ایگزامپل کہ جی یہ وہ شخص ہے جس نے کووڈ-19 پھیلایا، لوگ اس میں کمنٹ شروع ہو جائیں گے کہ اوہ یہ تو یہ ہے، یہ تو جانو نہیں ہے۔ لوگ دیکھتے ہی ہیں کہ یہ انفارمیشن ہے کیا، کہ کون شخص ہے، کون دے رہا ہے۔ تو یہ تو صحافت کی ٹیکٹکس ہے، میں کرتی ہوں، یہ آپ بہتر طور پر جانتے ہیں۔ آج کل بہت سارے لوگ جو ہے فیس بک پہ جو ہے وہ چلا رہے ہیں، اس طرح کے جو ہے نیوز چینل بن گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں یوٹیوب پر آ گئے ہیں، آج کل یہ چیز بہت ٹرینڈ میں ہے نا، علاقائی خبروں کے لیے جگہ جگہ کی، تو اس طرح کے جو ہے ایسے لکھ دیے جاتے ہیں الفاظ، اور اس کے بعد ہم لوگ سرچ میں جاتے ہیں تو ایسا کچھ نہیں دکھتا، یہ بھی ہے۔ میڈم صحافت اور سٹیزن جرنلزم نا تھوڑا اس میں فرق ہے۔ سٹیزن جرنلزم جب آپ کرتے ہیں نا تو وہاں پر جو بھی ایک شخص جو سٹیزن جرنلزم کر رہا ہے نا اس پہ کوئی اس کے چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس پہ کوئی قدغن نہیں۔ لیکن آپ اس سٹیج پہ بیٹھ کے آپ کو انفارمیشن غلط دیں گی، کوئی بات کریں گے، آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے یہ کیوں کہا، لیکن میں اپنے گھر میں سیٹ پہ بیٹھ کے میں کہوں جی کہ آج ملتان میں اولے پڑ گئے یا آج کی بارش ہوگی، مجھے کوئی نہیں پوچھے گا۔ وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میری ویڈیو شیئر ہونا شروع ہو جائے گا، ملتان میں آج کی بارش ہوگی۔ خبریں ہوتی ہیں قبروں میں سے آوازیں آ رہی تھی، اللہ میاں وہ پھر گئے، اچھا پھر کلک کر دیا ہم نے بھی، تو کیا تھا، کچھ بھی نہیں تھا، اللہ کی قسم میں تو حیران ہو گئی کہ یار کیا چیزیں دی جاتی ہیں اور لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، تاکہ ایک کلک جو ہے ضرور جا کے کرے، ایک جو واش یہ حال۔ تو یہ اصل میں یہ جو کمرشلزم ایک ویو ہے نا کہ آپ نے سوشل میڈیا سے ارننگ کرنی ہے، وہ پھر کہتے ہیں کہ جب آپ نے ارن کرنا تو وہ پھر صحیح غلط نہیں دیکھتے۔ شعبہ صحافت سے وابستہ بھی رہے اور DZU کی شعبہ صحافت پہ اس ٹائم جو ہے خدمات بھی سر انجام دے رہے ہیں، اور MPhil بھی شعبہ صحافت میں کیا اور گولڈ میڈلسٹ بھی ہے، تو کیا انٹرسٹ تھا یہ بتائیں، اگر کیا دلچسپی تھی آپ کو؟ دیکھیے انسان زندگی میں نا بہت سارے کام ایسے کرتا ہے کہ جو اس کو بغیر انٹرسٹ کے بھی کرنے پڑتے ہیں، لیکن جب آپ ایک فیلڈ میں آ گئے بائی چوائس یا وداؤٹ چوائس، اب یہ چوائس تھا یا وداؤٹ؟ نہیں، میری چوائس نہیں تھی۔ تو گولڈ میڈلسٹ کیسے بن گئی؟ وداؤٹ چوائس کیسے ہوتا ہے یار؟ انٹرسٹ کے بغیر کچھ کوئی کیسے اس میں جو ہے؟ میرا یہاں پہ ماسٹر میں بھی گولڈ میڈل ہے، میرا MPhil میں بھی گولڈ میڈل ہے۔ ہاں جی، تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ میں نے جب یہ جوائن کیا تو میری جو فیملی یا ادھر ادھر میرے دوستوں میں بھی کوئی صحافی نہیں تھا، لیکن جب میں نے دیکھا کہ سبجیکٹ یہ ہے، مجھے انٹرسٹنگ لگا، مجھے اچھا لگا، اور پھر میں نے سوچا کہ میں نے اس میں ایکسل کرنا ہے، تو جب میں آ گیا ہوں ایک فیلڈ میں تو پھر اس کو ہاف ہارٹیڈلی کرنے کا کوئی فائدہ کوئی نہیں۔ تو آپ اپنی زندگی میں جو بھی کام کریں نا وہ فل پیشن کے ساتھ کریں۔ جب آپ کے پاس ایک چیز مل گئی ہے آپ کو تو پھر آپ اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو 100% دیں، اپنا 100% دیں اس چیز کو، اور وہ چیز پھر آپ کو ری پے بھی کرتی ہے۔ بالکل۔ تو میں نے یہ چیز دیکھی کہ جب میں نے یہ صحافت پڑھنا شروع کی تو میرا خیال میں آئی واز ان سیکنڈ سیمسٹر،
تو ایک پاکستان کے ایک پرائیویٹ چینل میں میری اس وقت جاب ہو گئی ہے، لیکن میں ابھی سیکنڈ سیمسٹر میں تھا، میری ڈگری بھی کمپلیٹ نہیں تھی. گڈ. لیکن وہ ظاہر ہے انہوں نے میرا کام دیکھا، انہوں نے میرا پیشن دیکھا، انہوں نے ورکنگ دیکھی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی کہ آپ کا 1 سال ابھی ہے، آپ اس کو کمپلیٹ کریں اور جب آپ کی کمپلیٹ ہو جائے گا پھر آپ ہمارے پاس ریگولر جوائن کر لیں اس کو. لیکن میں نے ڈیورنگ مائی اسٹڈی پیریڈ ہی صحافت جوائن کر لی. تو وہ مجھے جب ایک چیز میں آپ جب آگے ہیں تو پھر آپ کو اپنا 100% دینا ہے. تو کس چیز میں زیادہ انٹرسٹ تھا بطور صحافی جب ہم کہتے ہیں تو کوئی چیز جس کو زیادہ فوکس کیا ہو آپ نے؟ سیاست جو آپ کی جو سوشل جو آپ کی جو آپ کا سوشل ایریا ہے نا، جو آپ کی سوشل رسپانسبلٹی، میں نے ایک چیز پڑھی تھی اور مجھے وہ احساس ہوا کہ جو صحافی ہے اس کی ایک پرائم رسپانسبلٹی، جیسے نیشنل انٹرسٹ اس کی ایک پرائم رسپانسبلٹی ہے، سوشل رسپانسبلٹی بھی اس کی پرائم رسپانسبلٹی ہے. میں اپنے سوسائٹی کے بارے میں کیا خبر دے رہا ہوں، اس کا رزلٹ کیا نکلے گا، کیا میری خبر سے بہتری آئے گی یا میری خبر سے کوئی برائی پھیل سکتی ہے معاشرے میں، یہ مجھے دیکھنا پڑے گا. تو میں نے یہ اپنی صحافت میں یہ چیز فالو کی. جو میرے اسٹوڈنٹس تھے، جو میرے رپورٹرز تھے، ان کے ساتھ بھی میں نے یہ چیز ہمیشہ شیئر کی کہ آپ کی سٹوری صحیح ہونا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا آپ کی سٹوری کے ایفیکٹ صحیح ہونا ضروری ہے. اگر آپ کی سٹوری صحیح ہے لیکن اس کا نتیجہ غلط نکل سکتا ہے تو آپ کو اس کو سٹوری کو چھوڑ دینا چاہیے. جیسے ہم نے وہ بچپن میں ایک شعر پڑھا تھا کہ ہم ان کتابوں کو قابل ضبطی سمجھتے ہیں جن کو پڑھ کر بچے باپ کو خپتی سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے ہی اگر میری سٹوری سے خدا نہ خواستہ معاشرے میں کوئی برائی پھیل رہی ہے، میری سٹوری سے معاشرے میں کوئی بری چیزیں جنم لے رہی ہیں تو مجھے وہ سٹوری نہیں کرنی چاہیے. اچھا، یہ کسی کے پاس آج ٹائم نہیں ہے، کچھ ایسا لکھنا ہے ہائپ مل جائے راتوں رات، جو ہے پیسہ تو مل ہی مل رہا ہوتا ہے، نو ڈاؤٹ کہ آپ کو اس فیلڈ میں صحافت میں. لیکن بات یہ ہے اچھے صحافی ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہیں، لاکھوں میں کروڑوں میں لے رہے ہوتے ہیں. تو لیکن بات یہ ہے کہ شہرت بھی حاصل ہو جائے، نام بھی بن جائے، اس کے لیے آپ کے سامنے ہے جو خبر بھی ہائپ پہ لے کے جاتی ہے اس خبر کو اٹھانا ہے اور یہ نہیں دیکھنے اس کے امپیکٹ کیا ہوں گے، بات کے امپیکٹ نہیں دیکھے جاتے. اصل میڈم جب ہم بچپن سے جب اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں نا، ہم اپنے بچوں کو بہت ساری ایسی جو ہماری اسلامک تعلیمات ہیں، جو ہماری اسلامک لرننگ ہے، ان سے دور رکھتے ہیں. صبر جو ہے نا یہ ایک بڑا اسلامک بھی ہے اور اس کا سوشل امپیکٹ بہت زیادہ ہے. صبر کا سبق بچے کو دینا چاہیے. ہماری یوتھ کیا کر رہی ہے، اگر ہم ایک بندے کو ایک بلڈنگ کی 100ویں منزل پہ دیکھ رہے ہیں نا تو ہمارا بچہ چاہے گا کہ میں ڈائریکٹ اس کے اوپر چلا جاؤں. میں وہ پہلی سٹوری پہ، دوسری، تیسری، چوتھی اس پہ نہیں جانا چاہ رہا وہ اس کو آئیڈیلائز کرتا ہے اور ڈائریکٹ وہاں پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے. اور جب وہ ڈائریکٹ وہاں پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے اس کا رزلٹ کیا رہا ہے، یہی جو آپ نے کرکس آف دا سٹوری بول دیا کہ وہ جلدی سے فیم حاصل کرنا چاہ رہا ہے، جلدی سے پیسہ حاصل کرنا چاہ رہا ہے. پھر وہ نہ صحیح دیکھ رہا ہے، نہ وہ غلط دیکھ رہا ہے، نہ وہ کوئی کریڈیبل انفارمیشن، نہ وہ انویسٹیگیشن کر رہا ہے کسی بھی چیز کی. نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ بڑا کاؤنٹ کرتا ہے اور ان چیزوں کو بہت دیکھنا ضروری ہے. کیا قومی مفاد میں ہیں یہ باتیں، نہیں ہے، ہم اسی وطن کے وہ رہنے والے ہیں. تو یہ چیزیں دیکھنے چاہیے کہ ہمارے اس بات سے، اس نیوز سے ہمارے ملک پر جو ہے کوئی حرف تو نہیں آتا، کوئی بات تو نہیں آتی، کسی کو موقع تو ہم نہیں دے رہے. تو یہ بہت کم لوگ دیکھتے ہیں. معذرت کے ساتھ جو اوور ویو ہے، آج ضرور میں یہ بات کہوں کہ ایسا ہوتا ہے. میں تو مارننگ شو کرتی ہوں، لائیو وے میں آتی ہوں، میرا تو کوئی واسطہ نہیں نیوز سے یا ادھر ادھر کی. میں نے کوئی اچھی سی نیوز پڑھی، وہ کہتے ہیں نا پکڑی اور اس پہ تھوڑی سی اگر میرا دل چاہ رہا ہے تو میں ضرور ڈسکس کرتی ہوں کہ کرنا بھی چاہیے. آئے ہیں تو کچھ بتانا بھی چاہیے، کچھ انفارمیشن بھی دیں، کہ ہاں کہ نہ چلے جائیں آپ لوگ. لیکن یہ حقیقت ہے جب ہم دیکھتے ہیں بہت بڑے بڑے اینکرز کو، پرسنالٹیز کو، تو اب بہت سارے اینکرز ایسے ہیں جو یوٹیوب چینل پر آ گئے آپ کے سامنے. جی. تو اب وہ باتیں جو نہیں کہیں جا سکتی تھیں چینلز پر، لازم بات ہے ہر ایک چینل کی مالکان کی ایک پالیسی ہوتی ہے، آپ اس پالیسی سے آگے نہیں جا سکتے. آپ نے تو ورک کیا ہوا ہے. تو اب جو ہے ہم کھل کر بولتے ہیں، کھل کر، اور اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ یوٹیوب چینل پر پابندی لگانے کا سوچا جا رہا ہے. تو یہ دیکھ لیں. میڈم بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی انفارمیشن دے رہے ہیں، جب بھی آپ کوئی بات کرنے جا رہے ہیں کہیں پر، آپ کو سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ کیا میری اس انفارمیشن سے کہ میرے ملک کے بارے میں، وہ انگلش کے پروورب ہے کہ ڈونٹ واش یور ڈرٹی لینن ان پبلک. کیا اگر میرے گھر کی کوئی ایسی بات ہے جو میں لوگوں سے نہیں چھپانا چاہتا، ہر گھر میں، ہر فیملی میں اب بھائیوں کے آپس میں کوئی لڑائی ہوتی ہے، بھائیوں کے آپس میں کوئی چپکلیچ ہوتی ہے،
آپ نہیں چاہتے کہ کسی دوسرے کو پتہ لگے. تو جب آپ اپنے گھر کی بات گھر سے باہر نہیں بتاتے تو یہ پاکستان ہمارا گھر ہے, اس کو ایز اے گھر لیں اور ہم سب اس کے فیملی ممبر ہیں. تو جب ہم اپنے گھر کی بات اپنی گلی محلے میں نہیں بتا کے خوش, تو اپنے اس گھر کی بات پوری دنیا کو بتا کے اور اس کو بیچ کے اور چند پیسے چند ٹکے لیے ہم اپنے اس گھر کی بات پوری دنیا کو کیوں بتا رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں اس میں جتنے بھی ہمارے یوٹیوبر ہیں, اور اس کا افیکٹ کیا ہوگا آپ دیکھیں, یہ دیکھیں کہ اس کا افیکٹ کیا ہوگا. بہت بڑے لیول پر آپ کی چھوٹی سی سٹوری, چھوٹی سی بات کا نقصان پورے پاکستان کو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے اس کے لیے. تو اگر آپ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں, جتنے بھی بلاگرز ہیں, جتنے بھی سٹیزن جرنلزم کرنے والے لوگ ہیں, اگر یہ تھوڑی سی بھی یہ چیز اگر دیکھ لیں کہ یار ہر بات بتانے والی بھی نہیں ہوتی, ہر سٹوری دینے والی بھی نہیں ہوتی, آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ نے نیشنل انٹرسٹ میں کیا ہے, آپ کے سوشل انٹرسٹ میں کیا ہے, اور پھر اوور آل آپ کی مورالٹیز, ایتھکس, ویلیوز, ریلیجن, یہ سارا آپ کو کس گائیڈ لائن پہ لے کے جا رہا ہے. تو پھر صحافت کو خیر بات کر دیا آپ نے اور صرف درس و تدریس کی طرف آ گئے, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ اس کی کیا ریزن ہے؟ صحافی جو ایک دفعہ بن جائے نا میڈم, وہ صحافی رہتا ہے ہمیشہ رہتا ہے, پوری زندگی رہتا ہے, چاہے کوئی میڈیم ملے یا نہ ملے. مجھ سے پوچھے, یہ کرونا وائرس نہیں ہے کہ جو ایک دفعہ ہو گیا اور 15 دن بعد ٹھیک ہو گئے. یہ کرونا وائرس ایک بڑی چیز ہے. یہ وائرس اگر آپ میں ایک دفعہ آ گیا تو وہ پھر آپ ٹھیک نہیں ہوتے. تو میڈم میں مختلف عادت پڑ جاتی ہے. ہاں, میں مختلف فورن چینلز میں سٹوریز, مختلف بلاگرز کے ساتھ مختلف چیزوں پہ اپنی سٹوریز کرتا رہتا ہوں میں. تو ٹائم ٹو ٹائم وہ ظاہر میں دیکھتا ہوں کہ جو مجھے لگتا ہے کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں ہے, جو مجھے لگتا ہے یہ ہمارے سوشل انٹرسٹ میں ہے, تو وہ میں کر رہا ہوں. میں چیز ساتھ ساتھ اس میں ایک فائدہ یہ ہے, یہ بالکل ایسی ہے کہ جیسے ایک ڈاکٹر ہو اور آپ اس کو کہیں جی کہ آپ نے ہاسپٹل میں نہیں جانا, آج سے آپ نے صرف آج سے میڈیکل کالج میں پڑھانا ہے. یہ ناممکن سی بات ہے. میرے والا حال ہے, میں بہت مجھے کہا جاتا ہے میرے ہسبینڈ سے, بس کر دو اب بہت ہو گیا, اتنی جاب کر لیا, اب گھر بیٹھ جا. میں کہتی ہوں یار کیا ہے, 2 گھنٹے تو جاتی ہوں, وہ ریلیکسیشن ہو جاتی ہے, تو عادت پڑ گئی ہے نا یار, کیا کیا جائے. تو اس سے مجھے ناظرین بات کرتے ہیں, ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر, کہیں میں چاہیے گا ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ آ چکے ہیں, بہت ہی خوبصورت پرسنالٹی ہمارے ساتھ, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ پولیٹیکل سائنس BZU ملتان ہمارے ساتھ ہیں, پروفیسر ڈاکٹر مکرم علی ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ کچھ لیٹ ہے, بتائیں کیا صورت حال تھی, کیا میٹنگیں چل رہی تھیں؟ تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس وہ ایک میٹنگ تھی جس سے تھوڑا سے ہم ڈیلے ہو گئے, کیونکہ آج کل وہ ایڈمیشن کے سلسلہ چل رہا ہے یونیورسٹیز میں. وہ بڑا ایشو ہے ظاہر ہے, کووڈ-19 کی وجہ سے ایگزامز نہیں ہوئے BA-BSc کے, جس کی وجہ سے ظاہر ہے جو انٹیک یونیورسٹی میں آتی ہے وہ بیسکلی FSc پاس اسٹوڈنٹس کی آتی ہے BSc لیول کے اوپر, اور ماسٹرز لیول پر جو بچے BA-BSc پاس کرتے ہیں, تو ظاہر نہیں ہو سکے ایگزام اس دفعہ. تو BS میں تو ڈیفینیٹلی جو گورنمنٹ نے فارمولہ بنایا شاید کوئی اس حوالے سے صورتحال سامنے آئے, لیکن BA-BSc کے بھی ایگزام ہونے کا کوئی چانس دور دور تک نظر نہیں آ رہا. تو الٹیمیٹلی یونیورسٹیز نے ڈیسائیڈ یہی کیا ہے کہ ایڈمیشنز اوپن کر دیے ہیں, تو جو پہلے بچے تھے جن کے پچھلے سال ریزلٹس آئے تھے, تو موسٹ پروبیبلی انہی میں سے انٹیک لیں گے. ٹھیک ہے. تو ایڈمیشن کے لیے کیا شرائط ہیں, کیا ہے, کچھ بتائیں. جو اسٹوڈنٹ آنا چاہتے ہیں, ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں, تو اس حوالے سے آگاہ کیجیے ہمیں. اس میں یہی ہے کہ جو ہمارے پاس بیچلر کی ڈگری ہے وہ سائنس اور آرٹس ڈفرینٹ ڈسپلنز, ہماری تقریباً کوئی 8 کے قریب فیکلٹی ہیں, اور 70+ پروگرام ہم آفر کر رہے ہیں BS لیول کے, جس میں انجینئرنگ بھی شامل ہے. ہماری جو یونیورسٹی ہے ایک جنرل یونیورسٹی ہے, جس میں ویٹنری کالج ہے, انجینئرنگ کالج ہے, جس میں ایگریکلچر کالج ہے بہت بڑا اور بڑا پرانا ساؤتھ پنجاب کا, اور باقی جنرل فیلڈز ہیں سوشل سائنسز وغیرہ کے. اس میں یہی ہے کہ باقاعدہ آن لائن ایڈمیشن ہوتے ہیں. جب آن لائن ایڈمیشن میں اپلائی کرتے ہیں تو آپ ڈفرینٹ پرائرٹیز دیتے ہیں. یا آج سے 3 سال پہلے سسٹم انٹروڈیوس کروایا گیا, پہلے سب کچھ مینول ہوتا تھا, لیکن اس میں 2 چیزوں کو کنسیڈر کیا گیا. ایک تو ٹرانسپیرنسی کو, اور دوسرا اس چیز کو کہ کوئی دور دراز کے بچوں کو بھی یہ موقع فراہم کیا جائے کہ وہ فزیکلی نہ آئیں, ٹریول کریں, یہاں پر جمع کریں, تو وہ آن لائن وہیں سے ایڈمیشن جو ہے وہ اپلائی کریں. اور اسی طرح ماسٹر لیول پر ہم سارے پروگرام آفر کر رہے ہیں ان تمام فیلڈز میں. PhD الحمدللہ ہمارے ہاں جو ہے وہ 30+ فیلڈ ہیں جس میں آفر ہو رہی ہے. MPhil آفر ہو رہا ہے.
تو یہ سارے ایڈمیشن جو ہیں وہ ہو جائیں گے. اچھا، اس پر میرٹ کا مسئلہ نہیں رہے گا؟ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے، ابھی بریک سے پہلے جو ہے میں کہہ رہی تھی کہ بچی نے ایڈمیشن لینا ہے، مجھے بتائیں تو کیا میرٹ بنے گا؟ بچوں نے پیپر کلیئر کیے نہیں ہیں، فرسٹ ایئر کے ہوئے ایگزام، سیکنڈ ایئر کے نہیں ہوئے، تو میرٹ کیا ڈیسائیڈ؟ ہائی میرٹ رکھنا نہیں پڑے گا اس بار، تو کچھ کم ہوگا میرٹ؟ کیا ہوگا؟ نہیں، یہ میرٹ کو ڈیسائیڈ کرنا یونیورسٹی کا کام نہیں ہوتا. یہ اٹ ڈیپینڈز اپون دی نمبر آف اپلیکیشنز اینڈ دی اسکورز آف دی ایپلیکینٹس، کہ جو ایپلیکینٹ ہیں. لیکن اس بار میں سمجھتا ہوں میرٹ تھوڑا لو رہے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ماسٹرز میں خاص طور پہ میں بتانا چاہتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ بی اے کے ایگزام نہیں ہوئے، تو جو پچھلے سال کے بچے تھے جنہوں نے ایگزام دیے تھے، ان میں جو ہائی میرٹ والے بچے تھے وہ آلریڈی یونیورسٹی میں کہیں نہ کہیں ایڈمیشن لے چکے ہیں یا پاکستان کی دوسری یونیورسٹیوں میں چلے گئے ہیں. تو اس دفعہ وہ لوگ ایپلیکینٹ ہوں گے جو رہ گئے تھے. تو یہ تو اس میں میں نہیں سمجھتا کہ انٹل انلیس کے کوئی ایگزام ہو جائیں بڑی جلدی اور اس کے پیپر چیکنگ ہو جائے، اس کا 0.1% چانس ہے. تو یہ تو 99% چانس ہے کہ ماسٹرز لیول پہ میرٹ نیچے آئے گا ہی آئے گا یونیورسٹی کا. اچھا، وہ میرٹ نیچے آنے کے بعد ظاہر ہے مسائل بھی ہوں گے، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ کو کمپیٹ کرنا ہوتا ہے تو آپ کو ایک اچھے بچے کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہوتا ہے. اب وہ بچے وہ ہوں گے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی ظاہر ہے وہ بچے محنت کرے تو آگے نکل سکتے ہیں. ہاں، جہاں تک بیچلرز کے ایڈمیشن کا تعلق ہے، وہاں وہ گورنمنٹ نے جو فارمولہ بنایا ہے، اگر وہ اس کو امپلیمنٹ کرتی ہے کہ جو بچوں نے فرسٹ ایئر میں اور سیکنڈ ایئر کے جو مارکس تھے اس کے حوالے سے جو بنا رہی ہے پالیسی، تو پھر وہاں پر میرٹ جو ہے وہ مینٹین رہے گا. لیکن پھر وہی صورتحال ہے کہ اس میں بھی کچھ بچے ایسے ہیں جن کی ریپیٹس تھیں، کچھ بچے تھے جو سائنس سے میڈیکل سے، نان میڈیکل انجینئرنگ سے میڈیکل کی طرف گئے. تو یہ ایک ڈسٹربنس تو ہے. لیکن وہ میں یہاں یہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ جس صورتحال سے ہم اور دنیا گزری ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پاکستان میں صورتحال بہت بہتر رہی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس سال ہم صرف اس حد تک بھی کامیاب رہ گئے کہ ہم نے اپنے جو ہیلتھ سیکٹر تھا، جو ہماری پریویلیج سچویشن ہے، اس میں بھی ہم نے لوگوں کی جانوں کو بچا لیا، تو میں سمجھتا ہوں یہی بڑا بینیفٹ ہے. اس وقت ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت بزنس کے پیسے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں نہیں، ہمیں اپنی جان کی، اپنی ملک کی فکر کرنی چاہیے. بچائے تو لاکھوں پائے، وہ والا حال ہے. تھوڑا سا ہو گیا مسا ادھر ادھر، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس سال اگر آپ کی جان بچ گئی ہے تو یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں گی، پڑھائیاں بھی ہوتی رہیں گی، کوئی بات نہیں. اکثر لوگوں کے سال بہت وجہ سے وجوہات سے ضائع ہو جاتے ہیں، کوئی بیمار ہو جاتا ہے، کوئی معاشی مسئلہ آ جاتا ہے، بچے ایڈمیشن نہیں لے پاتے تو سال ضائع ہو جاتا ہے. اٹس ناٹ آ لیکن کوئی بات نہیں، جان تو ہے نا یار، جان ہے تو جہان ہے. اور پھر یہ ساری چیزیں چلتی رہیں گی. لیکن بچوں کو انگیج کیسے کر رہے ہیں؟ آن لائن کلاسیں سٹارٹ کیے ہیں بچے، اور یہ جو لازمی بات ہے ایڈمیشن ہو رہے ہیں تو ان کو آن لائن کلاسز ہی آپ لوگوں کو دینا ہے، آپ لوگ دیں گے؟ کیا کریں گے؟ سسٹم کیا ابھی تک تو جو ہم نے آن لائن کلاسز پڑھائی ہیں الحمدللہ ہمارا بڑا سکسیس ریٹ رہا. میں نے اس پہ خیر ایک آل اوور پنجاب جو ہے ریسرچ کی ہے، جو انشاءاللہ ان قریب ہم بھیجیں گے کسی اچھے جرنل میں پبلش کرنے کے لیے. تو اس کی کئی تھوڑی بہت فائنڈنگز ہیں جو میں شیئر بھی کر لیتا ہوں. مثلا اس میں آن لائن کلاسز میں اسٹوڈنٹس بڑے انتھوزیاسٹک ہیں، وہ حصہ لے رہے ہیں بڑھ چڑھ کر. ظاہر ہے اس چیز کو وہ فیل کر رہے ہیں کہ جو فیس ٹو فیس لرننگ ہے اس کا متبادل تو نہیں آن لائن. لیکن جو ہم سمجھتے تھے بڑے شروع میں کہ ایک آن لائن سسٹم ہوگا، ہمارے ہاں اس طرح ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ نہیں ہے، ایڈوانس ٹیکنالوجی نہیں ہے، ہمارے ہاں وہ پورٹی لیول ہے، بچوں کے پاس گیجٹس نہیں ہیں، ان کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے جو انٹرنیٹ سپیڈ ہے وہ ریکوائر نہیں ہے، اس پہ اچھا خاصا فائنینشیل برڈن ہوتا ہے. تو ہمارا یہ خیال تھا ایز اے ٹیچر کہ یہ بڑا ڈیفیکلٹ ہوگا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اتنا ڈیفیکلٹ نہیں رہا. یہ بہت بہتر رہا صورتحال، اس لیے وہ آن لائن لرننگ کا تجربہ بہت کامیاب رہا. لیکن اب جو صورتحال الحمدللہ نظر آ رہی ہے کہ آہستہ آہستہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں، کووڈ-19 کے پیشنٹس کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. لیکن جب تک میں سمجھتا ہوں اس کی ویکسین جب تک نہیں بنے گی یہ اسٹل تھریٹ موجود رہے گی. حکومت کی حکمت عملی آپ کے سامنے ہے، لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے آج سے، بلکہ پہلا دن ہے اور عید تک جو ہے یہ رہے گا، 8 دن رہے گا. تو اس میں نو شاپنگ، سارے مال شال بند کر دیے گئے ہیں. تو کوشش تو یہی کی جا رہی ہے کہ پچھلی مرتبہ والی غلطیاں نہ دہرائی جائیں. یہ ڈیپینڈ تو کرتا ہے اس چیز کے اوپر کہ اگر 15 ستمبر تک جو ہے وہ صورتحال بہتر رہتی ہے تو پھر کلاسز جو ہے وہ فزیکل ہو سکتی ہیں. ورنہ جس طرح دنیا کے دوسرے ممالک میں ہوا ہے کہ سیکنڈ ویو آئی ہے، کیونکہ یہ ایک فلو جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایک ونٹر کی بیماری ہے، کیونکہ ونٹر جیسے ہی آئے گا، جیسے جیسے سردی آئے گی تو یہ اس کو بڑھنے کے اس کے چانسز زیادہ ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ کم ہو بھی رہا تھا تعداد، لیکن گورنمنٹ نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف گئی ہے. تو اس لیے یہ تھریٹ تو موجود رہے گا. تو ابھی یہ قبل از وقت ہے کہنا،
جو ڈیولپ اسٹیٹ ہیں انہوں نے اپنی پالیسیز چونکہ بڑی ارلی بنا لیتے ہیں, انہوں نے جنوری 2021 تک آف کر دیا ہے سب کچھ. جو دنیا کے ڈیولپ اسٹیٹس ہیں, ہمارے جو مختلف دوست وغیرہ باہر پڑھ رہے تھے وہ پاکستان واپس آ گئے ہیں اور یہاں آن لائن کلاسز اور اسی طرح سلسلہ ان کا چل رہا ہے. انہوں نے یہ حکمت عملی پہلے بنا لی ہے. ہمیں تھوڑا سا اس بارے میں فقدان ہے کہ ہم ابھی اگست دیکھیں گے, پھر سپٹمبر, پھر 1 by 1 اسٹیپ جائیں گے. تو وہ ظاہر ہے اس کی مختلف چیزیں وجوہات بھی ہیں کہ ہمارے یہاں وہ سسٹم نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں بہرحال انشاءاللہ کہ ہم اس چیز سے نکل آئے ہیں اور کافی حد تک ہمارا وہ ایفیکٹ نہیں ہوا آن لائن ایجوکیشن سسٹم کی وجہ سے جو ہو سکتا تھا. ہم نے بچوں کا ٹائم بھی بچا لیا ہے, ایڈمیشن بھی ہو رہے ہیں. ظاہر ہے فائنینشیل کرائم تھوڑا سا آیا ہے کیونکہ بچوں کو فیسز کا پرابلم ہوا ہے. اس لحاظ سے ہم نے بچوں کو اکاموڈیٹ کیا ہے کہ اگر آپ انسٹالمنٹ کروانا چاہیں کروا لیں. لیکن ایک اس میں مسئلہ یہ بھی آ رہا ہے, کچھ بچے ہوتے ہیں جو فیسیں لے لیتے ہیں, وہ دے بھی سکتے ہیں لیکن وہ جمع نہیں کرواتے. تو وہ عید کی شاپنگ میں استعمال ہو جاتی ہے. لیکن یہ زیادہ بچے ایسے نہیں ہیں. جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں, بزنس اتنے اچھے نہیں, بہت سارے لوگ جو ہے جاب لیس ہو گئے اس پینڈیمک میں, بہت سارے لوگ جاب لیس ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے ہیں کیونکہ اداروں نے نکال دیا یار جب کام نہیں ہے تو کیسے رکھیں, ہم ان کی تنخواہیں کیسے پے کریں. تو یہ ساری صورتحال کا سامنا ہر گھر میں ہوا ہے. لوگوں کے بزنس نہیں چلے, بہت سارے لوگوں کے بزنس ابھی بھی بند ہیں آپ کے سامنے. جو چیزیں دیکھیں نا, ریسٹورینٹس نہیں کھلے, بالکل تعلیمی ادارے نہیں کھلے, پرائیویٹ شادی ہال نہیں کھلے, سینما نہیں کھلے, تو وہاں پہ جو ویٹرز تھے, جہاں پہ جو مینیجر اسٹاف تھا, جو وہ گھر وہ تو ان سے میجورٹی ہیں بھی ڈیلی پیڈ, وہ ڈیلی کی ڈیلی پیسے لیں گے یا ہفتے میں پیسے لیں گے. وہ بڑا سفر کیا اور ان کے جو بچے جو تعلیم کر رہے تھے وہ بہت, اور غریب کا بچہ ماشاءاللہ بڑا ہی محنتی ہوتا ہے. اس کو احساس ہوتا ہے. جو سچی سی بات ہے, یہ حقیقت ریالٹی ہے. ہم اپنے جب بچوں کو دیکھتے ہیں تو ان کو ہر چیز میسر آ منہ سے نکلتا ہے نا, تو وہ کہتے ہیں نا سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوئے. تو ہمارے بچے تو اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ہر چیز مل جاتی ہے, انہوں نے کہا اور ہم نے دے دیا. تو وہ بچے وہ والا احساس نہیں رکھتے جن کو جو ہے وہ کہتے ہیں نا مشکل سے چیزیں ملتی ہیں اور جو ان کو پتہ چلتا ہے کہ میرا ابا یا اماں کتنی محنت کرتی ہیں. وہ بچے ماشاءاللہ قدر ہوتی ہے اور بہت ہی آگے جاتے ہیں ایسے بچے. آپ بورڈز کا, یونیورسٹیز کا رزلٹ اٹھا کے دیکھ لیں, بالکل ہمیشہ کوئی نہ کوئی اس ایسا بچہ آئے گا. گول گپے والے کی بیٹی آ گئی یا بیٹا آ گیا, رکشے والے کا, تو میں حیران ہو جاتی ہوں یار بچوں کی انہیں کی پوزیشن. کئی بچے ایسے جو خود بھی محنت کر رہے ہوتے ہیں, خود کام بھی کر رہے ہوتے ہیں, کسی ہوٹل پہ کسی جگہ پہ والد کے ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں, ساتھ پڑھ بھی رہتے ہیں, ساتھ وہ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں, پوزیشن بھی لے رہے ہوتے ہیں. تو یہ احساس بہت ضروری ہے. نوجوان بچوں کی ہی بات کر لیتے ہیں نا کہ اس کورونا میں جو ہے کیسے ان پہ امپیکٹ پڑا, کورونا کا منفی جو ہے خیالات بہت ہے. مجھے پتا ہے نا میرے بچے گھر میں ہیں, کیا کریں, ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے, اور جو ہے طبیعت میں لاؤبالا پن کچھ زیادہ اگریسو نظر آئے. تو کیا کیسے ہینڈل کیا جائے؟ آپ کے کچھ استاد ہے بہتر طریقے سے. جی میڈم بالکل, میں نے جیسے پہلے بھی ایک باتوں میں بھی ذکر ہوا تھا کہ جب آپ کے پاس اس طرح کا وقت آ جائے گا نا, پھر آپ کو ڈیسپریٹ ٹائمز, ڈیسپریٹ میجرز پھر آپ کو لینے پڑیں گے. تو ابھی یہ میرے خیال میں جتنی تعلیمی اداروں کی ذمہ داری ہے, حکومت کی ذمہ داری ہے, بلکہ میں اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری این جی اوز ہیں, جو ہمارے سیوک سروسز کے جو ادارے بنے ہوئے ہیں, یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ بچوں میں پازیٹیوٹی پروموٹ کریں. یہ بچوں کو آن لائن اس طرح کی کوئی ٹریننگ, کوئی کورسز, ورک شاپس یا کچھ کمپٹیشن, ان کو انگیج رکھیں. تو یہ میرے خیال میں ہماری یونیورسٹی میں جو ہمارا ڈائریکٹر آف اسٹوڈنٹس افیئرز ہے, ہم نے اس کے تحت بھی بہت سارے آن لائن کمپٹیشن کروائے, اور ڈاکٹر صاحب بھی کچھ ویبینارز وغیرہ ڈاکٹر صاحب نے بھی ارینج کرائے, آن لائن سیمینارز بھی کروائے, ڈاکٹر صاحب نے بھی کروائے, ہماری یونیورسٹی کے اور ڈپارٹمنٹس بھی کروا رہے ہیں, تاکہ بچوں کو انگیج رکھا جائے. بچے اپنے آپ کو یہ نہ فیل کریں کہ وہ شاید بالکل ہی فری ہیں, ان کے بعد نہ کچھ کرنے کو ہے نہ کچھ سوچنے کو ہے. ٹھیک ہے, کلاسز تو آپ لوگ لے رہے ہیں اسٹڈی. اب جو دکھایا جاتا ہے, اکثر میمز بھی بنے ہیں اس پہ, سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھے ہوں گے, مذاق میں بہت سارے ویڈیوز بھی آئے, چنکس بھی بنائے گئے کہ بچے جو ہے پڑھ نہیں رہے اور ہیلو ہائی کر کے ٹیچر کے, اس کے بعد جو ہے کوئی گیم کھیل رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. تو اس طرح کی سچویشن بھی رہی, دکھایا گیا کہ اس طرح سے بچے جو ہے کر رہے ہیں. تو واقعی ایسا ہے یا بچے واقعی انٹرسٹ شو نہیں؟ نہیں میڈم, ڈاکٹر صاحب نے بھی تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ یہ ہمارا یہ جو تجربہ تھا بڑا سکسیسفل رہا. تو یہ جو ٹیچر جو کلاس لے رہا ہے نا, یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ بچوں کو کس طرح انگیج رکھتا ہے. بعض اوقات یہ ایسے میں ہے کہ ٹیچر بچوں کو کہتا ہے کہ آپ اپنا مائک آف کر دیں, ویڈیو آف کر دیں, میں پڑھاؤں گا. وہ پھر ایسی صورتحال ہوگی جب بچے کی ویڈیو آف ہوگی, مائک آف ہوگا, پھر وہ ویڈیو گیم کھیل رہا ہے, یہ لگا ہوا ہے. اگر ٹیچر اس کو ذرا رسپانسبلٹی لے اور وہ کہے کہ نہیں بھی آپ کا مائکس اور ویڈیوز آن رہیں گی تاکہ میں آپ کو دیکھوں اور آپ جو بھی بول رہے ہیں جو بات کریں وہ
लेकिन शरारती बच्चे कहीं ना कहीं होते हैं जो बोल रहे हैं, जो बक रहे हैं, मुझे पता तो चले। जहाँ तक शरारती बच्चे देखें, वो तो आप जब फिजिकल क्लास कांटेक्ट कर रहे होते हैं, फिर होते हैं, आपको नजर आता है कई बच्चे कार्टून बना रहे हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे थे। ये दौर होता है यार, ये दौर याद रहता है हमेशा अपने। वो जो मैं कहती हूँ ये दौर होता है ना, बहुत अच्छा होता है, बहुत प्यारा। जब आप मतलब स्टूडेंट होते हैं और जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो ये मस्ती और मौज, मैं कहते हैं मौज होनी चाहिए। इससे मज़ीद बात करते हैं नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और बात हो रही है जनाब, बिल्कुल हमारी प्रोफेसर ताहिर महमूद भी हमारे साथ हैं, प्रोफेसर डॉक्टर मकरम अली भी हैं। नाम बड़ा औखा है आपका माशाल्लाह, मुकर्रम है, तो बहुत औखा है माशाल्लाह। लेकिन बंदे ही उतनी ईजी है। अच्छा, वैसे शख्सियत माशाल्लाह बहुत ही हंसमुख है, बहुत कोऑपरेटिव। जबकि मैं कहूँ इतनी यंग एज में को हमारे चेयरमैन या डॉक्टर्स में कम लोग होते हैं, और ये माशाल्लाह बड़ा अच्छा पूरे डिपार्टमेंट को जो है हेड भी कर रहे हैं, चला भी रहे हैं। तो कितनी जिम्मेदारी होती है, और इस जिम्मेदारी से कहते हैं ना, जिम्मेदारी का बोझ है नाटवा कंधों पर तो कैसे जो है हैंडल कर रहे हैं? ये भी डिपेंड करता है। पाकिस्तान में दो तरह के लोग हैं, हम अक्सर हंसते हैं। एक तो वो हैं कि जो बड़े ईमानदार हैं लेकिन रज के नाअहल हैं, इनकॉम्पिटेंट हैं। एक वो हैं जो जिनके बारे में कहना चाहे कि जिनके बारे में हम कहते हैं जी करप्ट हैं, लेकिन रज के जो है वो कॉम्पिटेंट है। वाह जी वाह। मैं ये दोनों चीजों को गलत समझता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि आपको ईमानदार भी होना चाहिए और कॉम्पिटेंट भी होना चाहिए, लेकिन ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम है। आपको जब भी कोई जिम्मेदारी मिले, जो मैं समझता हूँ सबसे ज्यादा मुश्किल काम है जिम्मेदारी में, वो इंसाफ करना है। आप किसी भी शोबे में है ना, तो आपको इंसाफ करना चाहिए। एक अब बड़ा अजीब सा लगता है कि इंसाफ करना तो एक जज का काम है, एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, एक यूनिवर्सिटी के टीचर, एक जो सिपाही खड़ा हुआ है, उसका इंसाफ करने से क्या ताल्लुक नहीं, उसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। एक उस्ताद के लिए इंसाफ का मतलब ये है कि जो तालिब इल्म उससे पढ़ रहे हैं, अगर वो 60 तालिब इल्म है तो 60 को उनको समझाना चाहिए। अगर वो एक बच्चा भी ऐसा रह गया कि जो नहीं समझ सका, डेफिनेटली डिफरेंट जो है वो मेंटल कैपेबिलिटीज होती हैं स्टूडेंट्स की, लेकिन ये टीचर पर डिपेंड करता है कि वो जो उस मेंटल लेवल पर नहीं पहुंच रहा उसको पहुंचाने की कोशिश जरूर करे। तो ये इंसाफ है। दूसरा इंसाफ टीचर की नजर में ये है कि अगर 40 बच्चों ने पेपर दिए हैं तो जब वो एग्जाम ले रहा है, देखें एक चीज हम कहते हैं जी बायसनेस नहीं है, बायसनेस मौजूद है। हम खुद पेरेंट्स हैं, हमें पता है कि हमारे दोनों तीनों बच्चों में से हमें एक जरा ज्यादा प्यारा होता है, ये एक हकीकत है, हालांकि हमारा खून है वो, लेकिन ये बायस। तो इसी तरह टीचर्स भी हो सकता है कि बायस हों। अगर वो बायस इस लिहाज से है कि एक बच्चा काबिल है तो उसकी बात जरा ज्यादा सुन रहे हैं। अच्छा, ये होता है फेवरेटिज्म जो है, ये हमेशा से चला आता है। लेकिन वो फेवरेटिज्म इस हवाले से नहीं होना चाहिए कि आप अपने जाती मफाद के लिए किसी इनकॉम्पिटेंट बच्चे को आगे लेकर आ रहे हैं। बिल्कुल, ये फेवरेटिज्म बहुत गलत है। बिल्कुल, आप किसी फेवरेटिज्म कर रहे हैं कि एक बच्चा बहुत लाइक है, बहुत कॉम्पिटेंट है, आपको पता है वो पढ़ाई में आगे था, लेकिन किसी वजह से पेपर में थोड़ा सा कमजोर रह गया, तो आपको पता है कि कोई आज मजबूरी हुई है इसकी, आप उसको थोड़ा सा पुशअप करें, कोई हर्ज नहीं। लेकिन हाँ, आपको पता है कि एक बच्चा है ही ना लायक, लेकिन वो आपके जाती मफादात को पूरा कर रहा है किसी जायज ना जायज तरीके से, उसको आप उठाकर क्लास पे फौकियत दे दें। और ये ऐसा एक सिस्टम है कि स्टूडेंट्स को पता होता है कि कौन ये टीचर कर रहा है और किस तरह कर रहा है। अच्छा, ये तालीमी इदारों में भी सियासत बहुत ज्यादा इन्वॉल्व नजर आती है या नहीं? अब कितना फर्क पड़ा है ये बता दें। देखें, मैं ये समझता हूँ कि अगर हम ये बैठ कर कहें नहीं है तो ये गलत है। हाँ। ऐसा मौजूद है, क्योंकि मैंने भी आपको बताया बायसनेस मौजूद है। हमारे हर जगह जो एक बड़ा अलमिया है वो पावर पॉलिटिक्स का है, कि अगर हम ये चीज एक चीज समझ जाएं कि हमने एक दिन मर जाना और आखिरत में जाके उसका जवाब देना है हमने, तो ये सारी चीजें खत्म। और हम यही चीज नहीं समझते। ठीक है। अगर हम ये इतनी सी चीज समझ जाएंगे तो हम ये पावर पॉलिटिक्स, ये जो आर्जी दुनिया है, ये जो आर्जी पावर कॉरिडोर है, इससे बिल्कुल बाहर निकल जाएंगे। लेकिन हम ये समझते हैं कि जब हम इक्तदार में आते हैं तो हमने पास पावर आती है। अगर मैं चेयरमैन बना हूं तो अगर मैं ये समझने लग जाऊं कि मैंने सारी उम्र अब चेयरमैन रहना है,
जो दूसरों का हक है मैंने मारना है, वो यहाँ मुझे हो सकता है चूंकि मेरी सही उसके लिए हो सकता है अल्लाह मुझे उसके लिए मदद भी करे, लेकिन फिर वो आखिरत में वो मदद मुझे नहीं मिलनी, फिर वो क्योंकि मैंने वो अपनी मदद जो अल्लाह से जो मैंने यहाँ ले ली। ये चीज हर कोई नहीं सोचता। आखिरत की बातें जब हम कर रहे होते हैं तो हर कोई सोचता है मैंने तो रहना ही इसी दुनिया में है, पता नहीं कब मरूं, कितने साल बाद। तो ये तो मौत तो बहुत कम लोग होते हैं, मैं कहती हूँ, जिनको याद रहती है और जिसकी वजह से वो सीधे रास्ते पर चलते हैं। तो आप देख रहे हैं करप्शन करने वाला सोचे तो वो करप्शन क्यों करेगा? लोगों को फैसिलिटेट करें, हाँ, ज्यादा से ज्यादा लोगों को अकोमोडेट करें। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है किसी को अकोमोडेट या फैसिलिटेट करने का मतलब कि आपको लीगल तरीकाकार इख्तियार करना पड़ेगा। आप जायज तरीके से लोगों के कई काम कर सकते हैं और आपको करने भी चाहिए। अगर आप लोगों की राह से कांटे चुनेंगे तो डेफिनेटली आपके लिए रास्ते आसान होंगे। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ यूनिवर्सिटी, क्योंकि देखें यूनिवर्सिटी एक अलग माशरे का हिस्सा नहीं है। हम लोग जो टीचर, जो स्टूडेंट, जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं वो इसी माशरे से जाते हैं। तो चूंकि जब माशरा ओवरऑल ऐसा है तो हम उनको ब्लेम इसलिए मैं कहता हूँ नहीं कर सकते कि इस माशरे में हर तरह के लोग जाते हैं, लेकिन टीचर को जरा इसलिए कि मैं समझता हूँ ये एक पैगंबरी पेशा है, उन्होंने एक सिखाना है, उन्होंने कई जनरेशंस बनानी है। हमारे पास जो एक बच्चा आया है हमने उसको फ्यूचर देना है, हमने उसको बताना है कि उसने जाकर अमली जिंदगी में क्या करना है। अगर हम अमली तौर पर खुद सही नहीं होंगे तो वो हमसे क्या सीख के जाएगा? तो हम तो माशरे को बिगाड़ से बदलाव की तरफ तो ला सकते हैं, लेकिन अगर हम उसको बिगाड़ की तरफ लेके जाएंगे तो मैं समझता हूँ हमारा वो मकसद खत्म। हमारा मकसद सिर्फ अली फनार बेबकरी पढ़ाना नहीं है, हमारा मकसद इससे ज्यादा है, बड़ा मकसद है, अजीम मकसद कि हमें एक माशरे की तश्कील देना है। बहसीत उस्ताद, बिल्कुल जबरदस्त, बहुत खूबसूरत बात की है और बहुत ही खूबसूरत आपकी सोच है। ये सोच ही है, कहते चंद एक उस्ताद इस तरह की सोच रखते हैं, हर कोई आपकी तरह नहीं सोचता, इसलिए आपको अप्रिशिएट भी करते हैं। तो प्रोफेसर ताहिर साहब आपसे बात करते हैं, अब नौजवानों की बात करते हैं। तो बहुत सारे नौजवान जो है सहाफत में आना चाहते हैं, रिपोर्टिंग करना चाहते हैं। आजकल तो हर बंदा रिपोर्टर बना फिरता है, आपके सामने है चुपका मोबाइल पहुंच गया हर जगह पर वीडियो बनाना और डाल दी सोशल। तो क्या ये रिपोर्टिंग है, क्या है यह? मैडम, कोडेक दुनिया में एक ऐसी कंपनी थी जो दुनिया का 80% ना फोटोग्राफिक मटेरियल बनाया करती थी एक वक्त में। ये जो आपके रेलवे इंजन है ना, ये हिटाची कंपनी के बने, और ये वो कंपनी जिनको अब की जनरेशन जानती भी नहीं, क्योंकि इन्होंने अपने आप को टेक्नोलॉजी के साथ इवॉल्व नहीं किया। जो जो चीजें जैसे दुनिया तरक्की करती गई इन्होंने वो चीजें अडॉप्ट नहीं की। यही मसला ही हमारी सहाफत के साथ भी है कि अब जो सहाफत है ना ये इन चीजों से निकलकर डिजिटल वर्ल्ड में जा चुकी है। इस दुनिया के बिल्कुल पैरेलल एक डिजिटल वर्ल्ड क्रिएट हो चुकी है, और वहां पर वो सहाफी है जिसके लाइक्स ज्यादा है, जिसके फॉलोअर ज्यादा है। वो उसकी कोई ट्रेनिंग है नहीं है, उसने कुछ पढ़ा नहीं पढ़ा, उससे कोई सरोकार ही नहीं है। तो मेरे ख्याल में जो हमारे सहाफी जो इस वक्त ये जो कन्वेंशनल जर्नलिज्म कर रहे हैं इनको अपनी डिजिटल प्रेजेंस बनानी चाहिए। ये जब अपनी डिजिटल प्रेजेंस बनाएंगे, लेकिन उसमें ज़ाहिर है बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, लोगों को यूट्यूब चैनल बनाने की परमिशन नहीं है, बहुत सारे सहाफियों को, बहुत सारे लोगों को जो आप किसी इदारे में काम कर रहे हैं वो अपना अलग से एक यूट्यूब चैनल नहीं बना सकते, वो डिजिटल अपनी जो अपीयरेंस है वो नहीं दे सकते। लेकिन जब तक आम बंदे के पास अब ये फैसिलिटी रहेगी डिजिटल जर्नलिज्म की, तो हमें हमारी जो डिजिटल सहाफत है वो ऐसी ही रहेगी कि वहां पर हर गलत चीज बिक रही है, झूठी स्टोरी बिक रही है। मैं आज चांद की फोटो खींच के लगा दूं कि ये देखो जी 1 तारीख का चांद था और चांद गलत नजर आया, उसी पे कमेंट शुरू हो जाएंगे। मैं बाहर एक बकरी की फोटो खींच के लगा दूंगा, देखो जी नया घोड़ा पाकिस्तान ने चाइना से इंपोर्ट कर लिया, उसी पे कमेंट शुरू हो जाएंगे और तो देखेंगे नहीं कि है क्या, ये है ऐसा। तो वही मैंने कहा, जिसकी अगर ट्रेनिंग नहीं है, जिसने अगर पढ़ा नहीं है, उसके सिर्फ फॉलोअर्स और लाइक्स हैं तो वो सहाफी है। तो मेरे ख्याल में हमारा जो कन्वेंशनल सहाफी है जो किसी अखबार में, टीवी पे, रेडियो पे काम कर रहा है, उसको भी डिजिटल प्रेजेंस बनानी पड़ेगी। जब उनके मुकाबले में एक अच्छा सहाफी अपना डिजिटल मटेरियल देगा ना, फिर शायद लोगों के ज़हन में कंपैरिजन बन जाए कि हाँ नहीं ये इन्फॉर्मेशन ठीक है, ये चैनल ठीक नहीं है, ये पेज ठीक है, ये ब्लॉग ठीक नहीं है, फिर वो सूरत हाल बनेगी। तो हमारे साथियों को थोड़ा सा ना इसमें अभी अपने आप को जिसे कहते हैं कि मजीद एक डिग्री और करने की जरूरत है। अगर आपने एमए जर्नलिज्म कर लिया, अगर आपने एमफिल कर लिया, तो अब एक डिजिटल जर्नलिज्म की भी कोई डिग्री, कोई कोर्स, कोई शॉर्ट कोर्स, कोई ठीक है ना, उसकी भी करने की जरूरत है इस टाइम। ठीक है। अच्छा, क्या कोर्स से हम सीख सकते हैं? जब तक प्रैक्टिकली जब हम बात करते हैं, जब भी कोई भी आप देख लें, जैसे कि सहाफत का जैसे आपका शोबा है और पढ़ा भी रहे हैं स्टूडेंट्स को, तो किताबें तो पढ़ लेते हैं, लेकिन जब इस फील्ड में आते हैं तो ये फील्ड अलग चीज़ है। प्रैक्टिकली जब हम बात करते हैं तो प्रैक्टिस तो एक अलग चीज़ है।
नहीं मैडम देखिए, जो आपने वर्कशॉप्स की बात की ना, ये वर्कशॉप बेसिकली आपको एक प्लेटफॉर्म होता है उसकी थ्योरेटिकल इम्प्लीकेशन बताने का, कि थ्योरी ये है, प्रैक्टिकल आपने करना है, आपने सीखना है, वो आपका पैशन काम आएगा आपके, वो आपकी खुद से एफर्ट काम आएगी। यूनिवर्सिटीज क्या करती हैं? यूनिवर्सिटी तो सिर्फ पढ़ाती हैं। नहीं, हम बात करते हैं या प्रैक्टिकली भी ऐसा होता है? आप कभी हमारे स्टूडियोज में आए, वहाँ पर अभी आपका टेक्निकल स्टाफ मुझसे डिस्कस कर रहा था, ये बल्कि ये लाइटिंग, ये सारी चीजें, उनसे भी यही चीजें डिस्कस कर रहे थे। अभी हमने लेटेस्ट कैमरे वहाँ पर लिए, हम बच्चों के हमारे हर सेमेस्टर में तकरीबन वहाँ पे उनके पैकेजेस, वहाँ पे डॉक्यूमेंट्रीज, ये सारे, बल्कि मैंने ही आपको स्टूडेंट्स के साथ एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी चाइल्ड लेबर पर, और वो यूरोपियन यूनियन का कंपटीशन था, उसमें हमारी सेकंड पोजीशन थी DZU की। तो हमारे बच्चे सीख रहे हैं, बहुत सारे काम कर रहे हैं, और इस वक्त इंडस्ट्री में काम करने वाले मुल्तान में तो 80 to 90% वो हमारा अपना स्टूडेंट है, हमारे डिपार्टमेंट का बच्चा पढ़ा हुआ वो यहाँ पर। और ओवरऑल अगर आप पूरे पाकिस्तान में देखें तो बड़े बड़े नाम जो है साफियों में, सहाफत में, प्रोडक्शन में, जर्नलिज्म में, बहुत सारी चीजें ऐसी जो इधर मुल्तान से गए हैं, यूनिवर्सिटीज वगैरह पढ़ के गए हैं। तो यूनिवर्सिटीज आपको प्लेटफॉर्म जरूर देती है, लेकिन जो आपका प्रैक्टिकल एनवायरनमेंट जो है वो ज़रा वो नहीं दे सकती वो। ठीक है, आप वहाँ से चीज सीखा है। अच्छा, वहाँ से सीखा है और यहाँ माहौल आपके सामने है। आपके साथ मुल्तान की बात करते हैं तो आपके सामने प्लेटफॉर्म ही नहीं है, एक रूही टीवी है, और इसके अलावा जो है यहाँ कोई ऐसा सिलसिला नहीं है। आप देख रहे हैं ये अभी आपकी बच्ची जो यहाँ पर आपका प्रोडक्शन में है, ये हमारी स्टूडेंट है, ये बिल्कुल ठीक है ना। वो बच्चे यहाँ पर आते हैं, इंटर्नशिप करते हैं, ट्रेनिंग्स करते हैं। तो ये ऐसे रोही जैसे इदारे जो हैं, ये जाहिर है कि रीजन में जब तक नहीं बनेंगे ना, तो एटलीस्ट सहाफत के लिए जो लर्निंग प्लेटफॉर्म है, ट्रेनिंग का प्लेटफॉर्म है इसमें फील्ड में, वो नहीं मिल सकता। एक ब्यूरो ऑफिस है, वो कितने बच्चों को अकोमोडेट कर लेगा? हर साल 1-2 बच्चे इंटर्नशिप कर लेंगे, लेकिन हमारे पास वहाँ पे यूनिवर्सिटी से 100 से ज्यादा बच्चा हर साल ग्रेजुएट होकर निकल रहा है वहाँ से। लेकिन हमारे जो जाहिर है ब्यूरो ऑफिस में 1-2 बच्चा, 6-7 चैनल्स के ब्यूरोज हैं यहाँ पर, और 10-12 बच्चे अकोमोडेट होते हैं हर दफा। बाकी बच्चे कोई इधर है, कोई इधर है, कोई इधर, फिर ऐसे। प्रोफेसर डॉक्टर मुकर्रब से भी बात करते हैं। बड़ा औखा नाम है, जब मैं बोलती हूँ तो मुझे खुद सोचना पड़ता है सही बोला है या नहीं। प्रोफेसर साहब माशाल्लाह, जैसे आपका नाम बहुत प्यारा है, वैसे आप बहुत ही नाइस पर्सनैलिटी हैं। ये बताएं कि नौजवान जो है, आप हमारे स्टूडेंट्स जो हैं, जब कोविड-19 की बात करते हैं तो इसमें आपने बच्चों का बिहेवियर किस तरह देखा? कैसा लगा कि कितना जो है रिस्पॉन्सिबल रहे, नहीं रहे, क्या आप समझते हैं? इसमें ना देखें, दोनों तरह के लोग पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स का बिहेवियर रहा, कुछ स्टूडेंट्स डेफिनेटली ऐसे थे जो फ्रस्ट्रेट हुए, और उस फ्रस्ट्रेशन में वो हमें जो हम सोशल मीडिया यूज़ करते हैं उसका इस्तेमाल काफ़ी बढ़ गया, और नज़र आई वो फ्रस्ट्रेशन स्टूडेंट्स की सोशल मीडिया में। जो एग्रेसिवनेस जो पॉलिटिकल हवाले से तो होती है, लेकिन बाद औक़ात नज़र आई वो उसकी तादाद बढ़ गई, सोशल मीडिया का यूज़ बढ़ गया। लेकिन इसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे स्टूडेंट्स भी थे कि जिन पर हम बड़ा फ़ख्र भी कर सकते हैं, जो मौजूद थे, जिन्होंने जो है वो बड़ा कंट्रीब्यूट किया। मसलन हमारे डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स हैं, जर्नलिज्म के भी स्टूडेंट्स हैं, यूनिवर्सिटी के काफ़ी स्टूडेंट्स हैं, जिन्होंने इस कोविड-19 में अपनी मदद आपके तहत उन्होंने लोगों से जो है वो इकट्ठे की एड, और उसके बाद सामान खरीद करके ऐसे लोगों तक कि जो नीडी लोग थे उन तक पहुंचाया। अब उसमें उनको हमारी थोड़ी बहुत रहनुमाई ज़रूर हासिल थी, लेकिन उन्होंने आइडिया जनरेट किया, हमसे डिस्कस किया, खुद लिया। मतलब देखें, ये वो सूरत हाल थी शुरू के दिनों में। मुझे याद है कि जब हम खुद घर से बाहर निकलने से डरते थे, लेकिन ये हमारे वो स्टूडेंट्स बड़े अच्छे, उन्होंने खुद मोटरसाइकिलों पर जाकर इस चीज़ की परवाह ना करते हुए कि वो कोविड-19 का, क्योंकि शुरू में इसका बड़ा खौफ था कि डेथ रेट की वजह से, बीमारी की वजह से, फैसिलिटीज़ की वजह से, हेल्थ की, लेकिन उन्होंने इसको बिल्कुल खातिर में नहीं लेकर आए, और वो गए और जाकर लोगों की जो है वो हेल्प आउट किया। जबरदस्त, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आप तशरीफ लाए। प्रोफेसर ताहिर अहमद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और हमारे साथ गेस्ट आ चुके हैं जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है। हमारे साथ हैं असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर मुल्तान अहमद रजा सुमरुद साहब हैं। इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू, आपने टाइम निकाला, वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच मैम, आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इधर। थैंक यू। और हमारे साथ हैं जनाब पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर सैयद वसीमुल हसन रमजी साहब हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और हमारे जनाब बिल्कुल मेहमान बने आज प्रोग्राम के।
थैंक यू जनाब। और हमारे साथ हैं प्रोफेसर शाकिर मलिक साहब। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आप तशरीफ लाए। और यकीनन आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं रवादारी के हवाले से, क्योंकि कोविड-19 की जो वबा है इसकी वजह से जो है बहुत सारे इख्तलाफात नजर आए, बहुत सारी बातें नजर आई। तो इन चीज़ों की हवाले से बात करेंगे, अपने माशरती रवैये के हवाले से बात करेंगे, कम्युनिटी जो वे है उस पर बात करेंगे। अहमद रजा समदो साहब, आपसे ही बात करते हैं और आपसे ही जानते हैं, हुकूमत ने आपके सामने लॉकडाउन लगा दिया और कल जो है अनाउंस किया गया, जो कि अचानक एक धमाका था ताजिर बरादरी के लिए, आप जानते हैं। तो बहुत सारे ताजिर बरादरी ये भी कह रहे थे कि 2 दिन पहले बता दिया जाता तो ज़्यादा बेहतर था। तो इस इक़दाम से कितना फ़ायदा पहुंचने वाला है, क्या कहेंगे आप? देखिए, हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर ने स्मार्ट लॉकडाउन वाली पॉलिसी अपनाई थी, उसके रिजल्ट्स जो है वो बहुत ही पॉजिटिव निकले हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारे खित्ते में इंडिया हमारे साथ है, अब उनका जो वो ऊपर जा रहे हैं और हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है और हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी, उसकी वजह से हमारा वो जो है ना वो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स जो हैं वो नीचे आ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही नॉमिनल फिगर जो है रह गई है। ईद के मैं समझता हूँ कि ये गवर्नमेंट का बड़ा ज़बरदस्त डिसीजन इस हवाले से है, क्योंकि ईद के दिनों में लास्ट जो ईद थी उसमें जैसे ही लॉकडाउन में नरमी की गई तो आपने देखा हमारे बाजारों में क्या रश बन गया। हमारे बाजारों में पैर रखने की जगह नहीं थी। और मैं पर्सनली मैंने 1-2 बाजार इधर आपके मुल्तान के गुलगश्त है और टेंट भी विजिट किया उन दिनों। आप यकीन करें कि खवातीन, उनके पास बच्चे भी थे और मेरा ख्याल है कुछ 60% जो लोग थे वो विदाउट मास्क थे। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना सीरियस हो सकता है, क्योंकि कोरोना तो ऐसी चीज़ है उसने तो बख्शना नहीं किसी को भी। तो ये गवर्नमेंट का मैं समझता हूँ बड़ा वैलिड डिसीजन है, क्योंकि ये 4-5 दिन फिर हमारे जो है वो लोगों ने बाजार का रुख करना था। जब बाजार में रुख करना था तो रश हो जाना था। अभी कल की मैं आपको बात बताता हूँ, कल जैसे ही गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, पब्लिक को पता चला है कि जी गवर्नमेंट ने लॉकडाउन कर दिया है, तो यकीन करें कि आपका ये गुलगश्त, आपका ये कैंट एसपी चौक और ये सारे 2-3 घंटे के लिए ये जो टाइम था वो आपके ब्लॉक हो गए थे। कोई जगह नहीं थी, सारी रोड ब्लॉक हो गई थी। बिल्कुल ऐसे ही था। तो ये मैं समझता हूँ कि अच्छा डिसीजन है और वक्ती तौर पे जो हमारी ताजर बरादरी है वो ये महसूस कर रही है कि ये उनके जो मफादात के थोड़ा एंटी है, लेकिन उनको ये भी सोचना चाहिए कि लोग जो है कुछ गवर्नमेंट हमारी अब लोग जो कह रहे थे कि मुकम्मल लॉकडाउन करें, गवर्नमेंट ने ताजर बरादरी का ख्याल रखते हुए मुकम्मल लॉकडाउन पे नहीं गए हैं, जो स्मार्ट लॉकडाउन पे गए हैं ताकि ताजर बरादरी का भी ख्याल रखा जाए और रखा गया है। आप सब देख लें पिछले 3-4 माह में तमाम जो कारोबार हैं वो एक तरीकाकार के मुताबिक चल रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि इस मौके पे जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया बहुत अच्छा डिसीजन है और ताजर बरादरी को भी सपोर्ट करना चाहिए, ये देखते हुए कि उनके साथ गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा पहले भी बर्ताव रखा है और उनके कारोबार को बंद होने से बचाया है। कारोबार और उनसे मुंसलिक जो जिन लोगों का रोजगार है वो भी गवर्नमेंट ने ख्याल रखते हुए उसको जारी और सारी रहा है। तो मैं समझता हूँ कि अच्छा डिसीजन। कोविड-19 में जब हम बात करते हैं मौजूदा सूरत हाल की, जैसे आप भी बात कर रहे हैं, तो लोगों का रवैया क्या रहा और रवैये क्या हैं, आपको क्या लगता है, लोग किस तरह जो है प्रिटेंड करते हैं, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? रवैया देखिए, कोविड-19 जब आया है तो ये पूरी दुनिया के लिए एक नई चीज़ थी। मैं अपना ज़ाती एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ, क्योंकि हम तो ज़ाहिर जो एडमिनिस्ट्रेशन है हमारा तो काम ये था, जिस दिन से ये आया हम इसी महाज पे खड़े हैं सारे गवर्नमेंट के तमाम अदारे। तो मैं ज़ाती एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ कि जब शुरू में ये कोविड-19 आया, हमारे पास ज़ायरीन आए हैं ईरान से, तो इधर क्वारंटाइन भी आपको पता है मुल्तान में पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्वारंटाइन एस्टैब्लिश हुआ था, तो बड़ा स्ट्रेस था। हम जब जाते थे उधर, क्योंकि क्लियर कुछ नहीं था, कोई पता नहीं था इस हवाले से, तो एक खौफ वो ऑलरेडी मीडिया के थ्रू या इंटरनेशनल वो चाइना से खबरें आ रही हैं, बाकी ममालिक से जो खबरें आ रही थी, तो एक खौफ की फजा थी। अब जब हम तो डायरेक्ट इंटरेक्ट उनके साथ करते थे उधर जाके, तो एक स्ट्रेस था। स्पेशली मैं जब उधर से निकल के मैं घर आता था, मेरी बेटियां हैं 3 छोटी माशाल्लाह, तो वो मेरे लिए जो सबसे वो स्ट्रेस वाला लम्हा होता था वो जब मैं उधर आई वॉज फाइन कंफर्टेबल, मेरी ड्यूटी थी। हम ये तो आपकी ड्यूटी थी ना, मुसाफिरों को लेना है एरोप्लेन जहाज से जो आते हैं उनको शिफ्ट करना है। जी, शिफ्ट करना है, हमारा डायरेक्ट इंटरेक्शन था उनसे। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि जो एक स्ट्रेस जो है ना, मतलब स्ट्रेस मेरा था जब मैं घर जाता था, तो वो मेरे एक स्ट्रेसफुल लम्हात होते थे। कहीं मैं कोरोना तो लेकर जी, बच्चों के लिए अपना तो खैर है, ड्यूटी हम कर रहे हैं, वो हमारी ड्यूटी है,
तो वो इशू नहीं था। लेकिन वो उस चीज को लेके मैं भी स्ट्रेस में पहले को 10 दिन आया था, तो मैं समझता हूँ कि ये ऐसी सिचुएशन थी कि खौफ की फजा भी थी, तो गैर यकीनी की सूरत हाल भी थी, तो हर बंदा इस हवाले से परेशान था। तो ऑब्वियसली जब ज़हन पे स्ट्रेस हो, परेशानी हो, तो बंदे के उसका ऑटोमेटिक इम्पैक्ट जो है बंदे के रवैये पे और बिहेवियर पे भी होता है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब हमारे साथ इनसे बात करते हैं, और जो है कोरोना वबाई अमराज से मुकाबला जो है डॉक्टर साहब कैसे किया जा सकता है, आप क्या समझते हैं इस हवाले से? जी मैडम, अब तो लोगों में काफ़ी शऊर आ गया है और लोगों को पता भी लग गया है कि हमने कोरोना के लिए कौन कौन सी SOPs हैं, और SOPs को इतनी ज़्यादा नहीं है। सिंपल सी बात है कि आप जब भी अवॉइड करें गैदरिंग में जाने से, और नंबर 2 आप मास्क पहने, और नंबर 3 जो है अपने में कम से कम 3-4 फुट का डिस्टेंस रखें। और क्योंकि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है ज़्यादातर, और जो एयर जो बंदा स्नीजिंग करता है, कफिंग करता है या शाउट होता है, तो उसके मुंह से जो सिंपल से ड्रॉपलेट निकलते हैं उनमें वायरस होता है। तो मैं बेसिकली अपने आवाम से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि गैदरिंग में कम से कम जाएं। अगर गैदरिंग में जाना बहुत भी ज़रूरी है तो कम से कम जो है अपना डिस्टेंस रखें, और मास्क खुद भी पहने, और दूसरों को भी ये रिक्वेस्ट कराएं कि वो मास्क पहने। ख़ास तौर पर आजकल आपको पता है कि ईद की वजह से कैटल मार्केट्स जो है वो इस्टेब्लिश की है गवर्नमेंट ने। तो कैटल मार्केट में जाने के लिए सबसे पहले ये है कि आप जो है अपना जो कपड़े हैं वो फुल पहने, कोई है ना हाफ स्लीव ना पहने, मुंह पे मास्क रखें, और अगर आपने किसी जानवर को हाथ लगाना है तो ग्लव्स पहन के लगाएं, क्योंकि ये जो टिक्स होते हैं जिनको हम उर्दू में चिचड़ कहते हैं, इनके मुंह में वायरस होता है जिसको हम कॉन्गो वायरस कहते हैं। ये वायरस जो है जब किसी भी इंसानी बॉडी को चिपक जाता है तो ये वायरस जो है अपने मुंह से जो है वायरस को बॉडी के में इंटर कर देता है, और ये वायरस इतना खतरनाक होता है अगर वो इन्फेक्टिव हो, ये हमारे बॉडी के जितनी भी आर्टरीज हैं, वेन्स हैं, वहाँ कैपिलरीज हैं, वहाँ ब्लीडिंग शुरू कर देता है फीवर के साथ, और इसकी जो डेथ है विद इन आवर्स हो जाती है। और इतना ये खतरनाक है कि इसको मैनेज करना जो है वक्त मुश्किल हो जाता है। तो मेरी आवाम से ये रिक्वेस्ट है, क्योंकि ये जो दौर है ना, ये पब्लिक हेल्थ का दौर है, इन्फेक्शंस का दौर है, बैक्टीरियाज का, वायरस का दौर है। तो हम जितने अपने प्रिवेंटिव मेयर्स करेंगे, अपने आप को बचाएंगे, तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी फैमिली को बचा रहे हैं। अगर एक फैमिली के अंदर एक आदमी है जो कि वही कमाने वाला है, और अगर वो अपने आप को अपनी एहतियात करेगा, अपने वायरसेस से बचाएगा, तो इसका मतलब है अपने फैमिली को बचा रहा है। अगर खुदा न खास्ता वही कमाने वाला बीमार पड़ जाए, और अगर वो SOPs पे अमल नहीं करता, अपने आप को इन्फेक्शियस डिजीज से, मुतादिद अमराज से नहीं बचाता, तो वो बीमार पड़ जाएगा, तो पूरी फैमिली जो है वो मुतासिर हो जाएगी। और फैमिली को भी चाहिए, ख़ास तौर पे उसकी बेगम को, कि वो उसको कहे कि आप इन जो है चीज़ों पर अमल दरामद करके फील्ड में जाया करें, मार्केट में जाया करें, ताकि हम भी सेफ रहें और आप भी सेफ रहें। वाह जी, बहुत बहुत खूबसूरत बात की है। प्रोफेसर साहब आपसे बात करते हैं, आपसे जानते हैं कि नफरत अंगेज जो गुफ्तगू है वो क्या है, और हम बात कर रहे हैं नौजवान तबके के हवाले से, तो उनकी तरबियत में तालीमी इदारों का आप क्या समझते हैं कि क्या किरदार है? बहुत शुक्रिया मैडम। थैंक यू। जैसे आपने बताया है कि हेट स्पीच और ये जो इससे मुंसलिक रवैये हैं, उसमें तालीमी इदारों का मैडम डायरेक्ट इनडायरेक्ट किरदार है। बिल्कुल। क्योंकि देखें, हमने इंसानी मुआशरों को आज तक सोसाइटीज़ को एजुकेट किया गया है, हर फील्ड के अंदर लोगों को एजुकेट किया जाता है, और इसमें जो लीडिंग रोल होता है वो हमारे स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ का होता है। जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं जो एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, उनका एक बहुत बड़ा पॉजिटिव रोल रहा है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड। अगर हम अपने मुआशरों को इस नज़रिए से देखें कि एजुकेशन किस तरह की दी जा रही है, कि आया वो प्रोडक्टिव एजुकेशन है या सिर्फ प्रोफेशनल एजुकेशन है, तो मैम फ़र्क ये है कि हमारे आज का जो सिनेरियो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का, उसके अंदर ये है कि हम तालीम तो दे रहे हैं, लेकिन बच्चों को तरबियत से थोड़ा सा हट गए, क्योंकि वो शायद पैटर्नाइज इस तरह से हो गए कि हमारा फोकस नहीं रहा तरबियत। तो इस वजह से जो हमारे छोटे छोटे रवैये होते हैं, छोटी छोटी बातें जिसको आमतौर पे इग्नोर कर दिया जाता है, एंड दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बीइंग द स्टूडेंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, हमें ये सिखाया जाता है कि आपकी टोन, आपका जेस्चर, आपका पोस्चर,
आपके अल्फाज का चुनाव, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट रोल इन द सोसाइटी। देखिए, यूथ एक ऐसा फ्लड है, यूथ एक ऐसी एनर्जी है, अगर इनकी डायरेक्शन को पॉजिटिव कर दिया जाए, थोड़ा सा कंट्रोल कर लिया जाए, तो मेरा ये ख्याल है कि बहुत बड़ा ड्रास्टिक एंड पॉजिटिव चेंज लेके आ सकते हैं। बिल्कुल, नो डाउट। तो हमें यूथ को किस तरह से पैटर्नाइज करना चाहिए, इस पे गवर्नमेंट को काम करना चाहिए। ऑलरेडी गवर्नमेंट इस हवाले से बहुत अच्छा काम कर रही है। हमारा फोकस होना चाहिए कैरिकुलम, और जो यूथ को डील करने वाले इदारे हैं जैसे मीडिया है, मीडिया ने हमेशा यूथ को प्रमोट किया है, मजीद करना चाहिए, और सोशल कम्युनिटीज के अंदर जाके कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स चलाने चाहिए, एडवोकेसी प्रोग्राम्स चलाने चाहिए। इसका डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है सोसाइटी के ऊपर। ठीक है, यानी बच्चों के जब हम बिहेवियर की बात करते हैं, रवैयों की बात करते हैं, तो इसमें जो है डायरेक्ट जो है कम्युनिटी बड़ा काउंट कर रही होती है, जो है इर्द गिर्द के लोग हैं उस पर, और उसके अलावा टीचर्स जो हैं वो जहन साजी में जो है अहम किरदार अदा करते हैं। जहन साजी और किरदार साजी हमेशा जो है हम सिर्फ ये कहते हैं कि ये माँ का काम है, लेकिन जब बच्चे तालीमी इदारों में चले जाते हैं और कितने घंटे जो है 8 से 9 घंटे जो है वहाँ गुजारते हैं, तो वो जो 8-9 घंटे वो एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो उनको सीखने को मिलता है टीचर से। इससे मजीद बात करते हैं, क्योंकि रवैयों की बात हो रही है, तो अहमद रजा सुमर साहब से बात करते हैं, कम्युनिटी के रवैये की बात करते हैं कि जो है पिछले ही ईद में जलालपुर में जब आप हायर थे और वहाँ जो है बहुत बड़ा वाकया हो गया आपके सामने है, तो उसमें अमन अमान खराब हुआ यकीनन। तो रवादारी कितनी जरूरी है आप समझते हैं? मेरे ख्याल में जो पाकिस्तान में इस वक्त जो हमें सबसे ज्यादा जरूरत है वो बर्दाश्त की है। बिल्कुल। एक दूसरे को, चाहे वो हमारे ख्यालात हों, चाहे वो हमारे मजहबी मामलात हों, चाहे वो हमारे समाजी मामलात हों, तो अभी पाकिस्तान में जो सबसे मैं समझता हूँ ज्यादा जरूरी ये है कि हम एक दूसरे को बर्दाश्त करने की सलाहियत पैदा करें। बिल्कुल। अब एक्चुअली पाकिस्तान में जो है चाहे ज्यादातर मजहबी आप देख लें, मजहबी इख्तलाफात हैं, फिरका वारियत है, सोशली भी आप देख लें, बहुत ज्यादा इख्तलाफात हैं। और हम लोगों की इस तरह से कैफियत हो गई है कि हम दूसरे की बात सुनने को तैयार ही नहीं होते। कोई बात अगर जो मेरे ज़हन में बात है, अगर आप बात करेंगी तो मैं फौरी कह दूंगा कि नहीं ऐसा नहीं है, मैं स्ट्रांगली रिएक्ट करूंगा। तो मैं समझता हूं कि हमें ये रवादारी का कल्चर फरोग देना चाहिए, ये बड़ा जरूरी है। इस जो हमारी मौजूदा सूरत हाल है इसकी ज़ाहिर कई सोशो इकोनॉमिक रीजंस हैं। तो एक तो जैसे प्रोफेसर साहब बता रहे थे कि तालीम के साथ तरबियत, मैं समझता हूं कि पेरेंट्स जो हैं उनका जो सबसे ज़रूरी रोल है कि शुरू से ही बच्चों को उनमें ये रवादारी जो है उसको उजागर करने के लिए उनकी तरबियत करें। उसके बाद फिर जो हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है उनका भी रोल इस हवाले से होना चाहिए कि सिर्फ तालीम नहीं होनी चाहिए, तालीम के साथ साथ बच्चों की तरबियत पे भी जोर देना चाहिए। उसमें जो अदारे हैं उसमें कोई साइकेट्रिस्ट या इस तरह जो भी मतलब समझते हैं सूटेबल, उनको रखना चाहिए ताकि बच्चों की वो पॉजिटिव तरबियत हो और उनमें एक बेरेंस का जो है वो जज्बा पैदा। और यही बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो आपको सिचुएशन नजर आती है, एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर रहे होते, इख्तलाफात नजर आ रहे होते हैं और एक दूसरे के दुश्मन, जान के दुश्मन बन जाते हैं। अभी पिंडी का वाकया तो आपके सामने है जहाँ जो है 4 खवातीन और 3 बच्चों को जो है फायरिंग करके हलाक कर दिया गया, तो वो भी तो खानदानी दुश्मनी थी ना। यानी इख्तलाफात इस कदर बढ़ जाते हैं कि आप जो है मैं कहते तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं और आप किसी को बर्दाश्त ही नहीं कर रहे। बिल्कुल ऐसी सूरत हाल होती है। जो आपने वो जलालपुर वाला जिक्र किया है, वो भी उनकी जो पहले कोई उस तरह से उनकी कत्लो गारत की किसी और फैमिली के साथ था, लेकिन जिन्होंने अभी ये सारी कार्रवाई की है उनके साथ उनका नहीं था दुश्मनी। वो एक ही फैमिली के लोग थे, एक ही बरादरी के लोग थे, लेकिन वो जैसे होता है आप में वो शरीका बरादरी जो हमारे कल्चर में है, एक उनसे इख्तलाफात या एक दूसरे का हसद कह ले, तो उस वजह से वो इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया। आप समझ सकती हैं वो क़यामत का मंजर था। कोई 12-14 लोग जो है उनको उन्होंने ईद की नमाज पढ़ के आ रहे थे तो उन्होंने फायरिंग करके उनमें से मेरे मोर देन 10 जो है वो उस दिन फौत हो गए थे। बाकी जो कुछ 10-15 जो है वो शदीद जख्मी थे। इसमें क्या था, अदम बर्दाश्त है। तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए, जो हमारी सोसाइटी के लिए, हमारी नौजवान नस्ल के लिए, हमारे मुल्क की तरक्की के लिए एक जहर कातिल। ठीक है, अच्छा इस पे हम बात करेंगे अहमद साहब के इख्तलाफात और तनाज़ात जो हैं ये है क्या, इसको डिफाइन करना बहुत जरूरी है कि किसी को बर्दाश्त करना किस हद तक करना तो इख्तलाफ में आता है, जब इख्तलाफ बढ़ जाता है तो किस हद तक पहुंच जाता है। इस पर हम बात करते हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और अहमद रजा सुमर साहब जो कि असिस्टेंट कमिश्नर है, उनसे बात करते हैं। और बात हो रही थी इख्तलाफात की, और इख्तलाफ एक हद तक बढ़ जाते हैं, आपके सामने है कि लोग एक दूसरे की जानों के दुश्मन बन जाते हैं। और बात करेंगे कि वजूहात क्या है कि इस कदर जो है अदम बर्दाश्त पाया जाता है सोसाइटी में कि वो जो इख्तलाफात है वो तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। एक तो मैडम मैं थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन कर दूं अपने नाम की। मेरा नाम अहमद रजा सुरा है। ठीक है। और दूसरा ये जो आप बता रही हैं तनाज़ात की, तो हम भी दफ्तर में हर रोज हमारे पास हम देखते हैं कि जो एप्लीकेंट्स आते हैं, ठीक है, उसमें 70 to 80% वो जो मसाइल लेके आते हैं वो बिल्कुल उनके छोटे छोटे मसाइल होते हैं। उनके जो है वो किसी का ये इशू हो गया, जी मेरा ये रास्ता है, रास्ते से मैं गुजर रहा हूँ, मेरे दरवाजे के आगे से क्यों गुजर रहे लोग। ये जैसे देहातों में होता है वट बनना, हाँ। तो मेरे वट बनने से क्यों गुजरा है, पानी लगाना है तो पानी के इशू हो गए। वट जो है ना दिल में रख लेना, जी जी, वो उस वट बनने की वजह से वो वट दिल में आता है, हाँ। वो आहिस्ता आहिस्ता वो कदूरत कीना बढ़ता जाता है, और एट दी एंड वो लड़ाई और बाज़ औक़ात जो है वो जानी नुकसान की सूरत हाल में सामने आता है। तो वो छोटी छोटी बातें, हालांकि वो एक गांव के रहने वाले लोग एक दूसरे के रिश्तेदार होते हैं, एक ही बरादरी होते हैं नॉर्मली, लेकिन वो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, तो वो बाद में फिर बड़े नुकसान का वो जो है वो बायस बनती है। तो यही अगर हमारे दरमियान जो है वो आपस में हम बर्दाश्त का मादा पैदा कर लें, एक दूसरे के ख्यालात को, एक दूसरे के जज्बात को, जो भी ओपिनियन है, हर बंदे का अपना ओपिनियन है, तो उसकी हमें कदर करनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि आपका जो ओपिनियन है मैं उससे मुत्तफिक हूं, या जो मेरा ओपिनियन है आप उससे मुत्तफिक हूं। मैं अपना ओपिनियन इंडिपेंडेंट रखने में आजाद हूं, आप अपना ओपिनियन रखने में आजाद हैं, बट मुझे आपके ओपिनियन का एहतराम करना चाहिए, आपको मेरे ओपिनियन का एहतराम करना चाहिए। ये सिचुएशन जब हो जाएगी तो मैं समझता हूँ कि सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, बदल जाएगी, और माशरा जो है अमन और अमान का गहवारा बन जाएगा, भाईचारा इससे पाया जाएगा। डॉक्टर साहब आपसे जानते हैं, और बात होती है जब कोरोना की वबा की बात होती है, कोरोना जैसी बीमारी की, तो इससे मुतालिक यानी आगाही जो है नौजवानों में कैसे पाई जाती है, और नौजवानों का किरदार क्या होना चाहिए, आप क्या समझते हैं इस सिचुएशन में, इस पेंडेमिक में? ये वायरस जो है अल्हम्दुलिल्लाह डिक्रीज हो रहा है डे बाय डे, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसको अभी भी इजी ना लें, और ये हमारी ये एपिडेमियोलॉजी जो है, जो कि साइंस है, जो कि डिजीज को तयन करती है कि कम्युनिटी में वो कैसे फैलती है और कितनी शिद्दत होती है, तो ये दोबारा भी रीअपियर हो सकती है। तो रीअपियर अल्लाह ना करे वो वक्त आए कि दोबारा ये रीअपियर हो, लेकिन क्योंकि जब रीअपियर होती है तो ज्यादा कुव्वत के साथ आती है, रेजिस्टेंस के साथ आती है। तो हमें लोगों से अभी भी यही कहना चाहिए कि जो आपको हमने SOPs बताए हैं उन पे आपने अभी भी अमल दरामद करना है, इसको इजी नहीं लेना, वही सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना है, वही आपने डिस्टेंस रखना है, वही मास्क पहनने हैं, वही तमाम जो आपको वक्तन फवक्तन गवर्नमेंट बताती रही है SOPs के बारे में, उस पर आपने मुकम्मल अमल दरामद करना है। ख़ास तौर पे आजकल जो ये मुहर्रम आ रहा है या फिर जो ईद आ रही है, उन लोगों के साथ गले मिलना, हाथ के बगैर जो है हाथ ज़रूर मिलाना, और फिर जो है अपने तमाम सोशल डिस्टेंस को ख़त्म कर देना, ये बिल्कुल ना करें। अभी भी एहतियात करें, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता आपने एहतियात ना किया, ये जो वायरस है ये है ना फिर कम्युनिटी के अंदर जो है वो दोबारा रीअपियर हो सकता है। और ये जब रीअपियर होगा, जैसे डिफरेंट कंट्रीज़ की मिसालें हैं, ईरान है और अदर कंट्रीज़ हैं, इंडिया है, जहाँ के रीअपियरेंस हुई है इसकी वायरस की, और उससे जो वायरस से जो रीअपियरेंस हुई है उससे ज़्यादा शिद्दत के साथ अमवात हुई हैं। इसलिए मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, इसको बार बार कहूँगा कि खुदारा इसको इजी ना समझें और तमाम जो SOPs पर अमल दरामद करें। बिल्कुल। अच्छा, कोरोना की जो हंगामी सूरत हाल है, इसमें आप क्या समझते हैं कि अमन की कितनी ज़रूरत है डॉक्टर साहब? जी मैडम, मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि अब तो माशाल्लाह हमारे जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ है ना जो बेड्स हैं जो कि हमने एलोकेट किए हुए हैं कोरोना के बारे में, अब वो भी है ना 2-4 मरीज रह गए हैं, और है ना 60% जो है ना हमारे बेड्स जो है ना खाली हैं इस वक्त, 40% ऑक्यूपाइड हैं, और वो भी इंशाल्लाह विद इन फ्यू डेज वो भी है ना वेकेट हो जाएंगे।
लेकिन फिर वही बात आ रही है कि है ना SOPs और लोगों को है ना रिक्वेस्ट करना कि आप जो है जब भी कहीं है ना कम्युनिटी में जाते हैं, गैदरिंग में जाते हैं, दूसरों को भी कहें और खुद भी अमल दरामद करें। प्रोफेसर साहब आपसे बात करते हैं और रवैये की बात करते हैं, अमूमी रवैया हम लोगों का क्या है और ये जो कम्युनिटी में नज़र आता है रवैया, जैसे अभी हम इख्तलाफात की बात कर रहे थे, नज़रियात एक दूसरे के एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हम लोग, तो इसकी जो तश्कील है रवैयों की उससे हमारी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ता है, आप क्या समझते हैं? देखिए मैम, सवाल ये है कि रवैया हम कहते किसको? हर इंसान मुख्तलिफ एक्शंस का एक मजमुआ होता है, चलते फिरते उठते बैठते हर जगह ये हमारे एक्शंस हैं और ये प्रिवेल करते रहे कंटिन्यूअसली, घरों के अंदर, घरों से बाहर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। सो कलेक्शन ऑफ एक्शंस जो है दैट इज कॉल्ड बिहेवियर। बिल्कुल ठीक है। अब मसला ये होता है कि ये जिगजैग भी प्रिवेल करते हैं। हमारा बीइंग पेरेंट्स, बीइंग टीचर्स, बीइंग किसी भी इदारे के हेड्स, ये हमारी ड्यूटी है कि हम जिस एज को भी डील कर रहे हैं, घर में या घर से बाहर, उसको हमने डायरेक्ट करना है, समझाना है और कंट्रोल में लेके आना है। देखें, आप कह रहे थे तनाज़ा, और ये भी एक बिहेवियर ही है। बिल्कुल ठीक है। इसमें फर्क ये होता है कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इज द ब्यूटी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, बट द इशू इज दिस कि हम उसको जब इम्पोज कर लेते हैं किसी के ऊपर, वो तनाज़े की शक्ल बेस रख देता है वहां पे। तो उसको इम्पोजिशन से बचाना है, ये समझाना है यूथ को, बच्चों को, कि इम्पोज नहीं करना किसी भी चीज को, रेस्पेक्ट दें, पेशेंस के साथ कबूल करें, उसको एक्सेप्ट करें, उसको अंडरस्टैंड करें। विदाउट अंडरस्टैंडिंग किसी भी चीज का सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। देखिए, ये वो वक्त है जो यूथ के हवाले से हमें फैसला लेना है, ठीक है, और उससे हमें फायदे हासिल होंगे। यानी जिस तरह कोविड की सिचुएशंस चल रही है, यूथ को लेके आए, यूथ को समझाएं। यूथ ही ज्यादा बाहर होती है, यूथ ही मोबिलाइज है। यूथ को अगर आपने कंट्रोल कर लिया, यूथ के रवैयों को कंट्रोल कर लिया, तो तनाज़ात से भी बच सकते हैं। देखें, हमारी एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, उनका नाम है रुथ बेनेडिक्ट एंड मार्गरेट मीड। वो ये कहते हैं कि चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस आर द इंटीग्रल पार्ट ऑफ पर्सनैलिटी स्ट्रक्चर। कि बच्चे के जो पहले 6 साल होते हैं, दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसको बेहतरीन नॉरिशमेंट की जरूरत होती है। अच्छी लैंग्वेजेस का इस्तेमाल करें, प्रॉपर अल्फाज का इस्तेमाल करें, उनकी बेडिंग का ख्याल करें, उनकी वॉशरूम प्रैक्टिसेस का ख्याल करें। यानी वो वक्त होता है बच्चे का जब आप उसकी शख्सियत साजी कर रहे होते हैं, एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। वहां से बच्चा निकलता है, सोसाइटी में जाता है, वहां से स्कूल में जाता है। तो ये जो ट्राई एंगल है, इसको हमने ऑब्जर्व करना है कि हमारे बच्चों में डे टू डे किस तरह की चेंजेस आ रही हैं। हमें उनके ऊपर प्रॉपर ऑब्जर्वेशंस रखनी चाहिए। अगर आप फील करें कि बच्चा आज एब्यूसिव लैंग्वेज यूज कर रहा है, आज उसमें कहीं एग्रेशन नजर आ रहा है, या वायलेशंस की तरफ जा रहा है, या शाउटिंग कर रहा है, तो वहां पे आपको बड़ी ही यानी कि यूं समझें कि बड़ी ही फतानत के साथ, समझदारी के साथ उसको डील करना है। और जहां जहां आपके बच्चे के बिहेवियर के अंदर आपको चेंज नजर आ रहा है और नॉर्मल बिहेवियर नहीं शो कर रहा, वहां आप उसको काउंटर करें, उसको समझाएं, उसको डायरेक्ट करें। और यही इसी तरीके से अगर हम सब लोग अपने अपने बच्चों को निगहदाश्त के तौर पे देखना शुरू कर दें और उनके बिहेवियर्स को कंट्रोल करना शुरू कर दें, मेरा ख्याल है कि अच्छी यूथ डेवलप होगी, एक अच्छा मुआशरा। और इस सिलसिले में माँ का किरदार, एक खातून का किरदार जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर हम माशरती अमन की बात करते हैं, माशरे में अमन चाहते हैं, सुकून चाहते हैं, रवादारी चाहते हैं, भाईचारा चाहते हैं, तो इसका सारा जो फोकस है, मंबा है, माँ है। बिल्कुल ऐसे एक औरत जो सिखाती है, किरदार साजी करती है, जहन साजी करती है, क्योंकि बचपन में तो उसी के हाथ में होता है ना बच्चा। जैसे हम बात कर रहे थे, 6 साल तक जो उसकी पर्सनैलिटी डेवलप हो रही होती है, तो जब ये चीजें इस पाई जाएंगी तो उम्र के किस हिस्से में, देखिए उम्र रुक नहीं रही होती, बच्चा हुआ, यूथ में आया, फिर हम जैसी लोगों की उम्र में आया, और उसके बाद जो है बूढ़े हो जाते हैं हम लोग। तो ये एक सर्कल है, 3-4 जो है दौर आता है हमारी जिंदगी का, जिसको हम देख रहे होते हैं। अगर जिंदगी अल्लाह ताला दे दे, तो बात यह है, माँ का किरदार जो है, औरत का किरदार जो है, वो पहला है कि मैं कहती हूँ वो चीज है जो माशरे में अमन जो है कायम करने में अहम किरदार अदा कर सकती है। अब बात यह है, जो सिखाया बच्चों ने वही किया, और उसके बाद जब बड़े हो गए, जब प्रैक्टिकल लाइफ में आ गए, जैसे कि लड़ाई झगड़ा नजर आता है हमें, तो वही ख्यालात हैं, वही नजरियात हैं जो नजर आते हैं। अब मैं बात करती हूँ अहमद रजा सुरा साहब से, इबादत के साहब से, तो दूसरों के ख्यालात और नजरियात का एहतराम करना कितना जरूरी है।
آپ کیا سمجھتے ہیں جو سچویشن ہے اور جو سمجھداری کا کہتے ہیں نا تقاضا تو یہی ہے کہ دوسروں کے نظریات کا جو ہے احترام کیا جائے، دوسرے کے خیالات کو مانا جائے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ میں سمجھتا ہوں جی سب سے میں نے پہلے بھی جو عرض کیا تھا کہ ہمارے پاس پاکستان میں اس وقت جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ یہی ہے کہ دوسروں کے نظریات چاہے وہ مذہبی ہیں، سماجی ہیں، جو بھی خیالات ان کا ہم احترام کریں۔ جب ہم ایک دوسرے کا خیالات کا احترام کریں گے تو ہمارے جو تنازعات کہہ لیں یا اختلافات ہیں وہ پیدا ہی نہیں ہوں گے، کیونکہ پہلے اختلاف پیدا ہوتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ اس میں شدت آتی جاتی ہے۔ تو جب ہم ایک دوسرے کو برداشت کر لیں گے، ہم یہ سمجھیں گے کہ ہر ایک آزاد شہری ہے، اس کی آزاد سوچ ہے، ہر بندہ اپنی اوپینین رکھنے میں حق بہ جانب ہے، تو جب یہ ہم سمجھیں گے اور اس کو برداشت کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہمارا معاشرہ بہترین معاشرہ بن جائے گا اور امن کا گہوارہ بھی بن جائے گا۔ بٹ جو موجودہ صورتحال ہے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو ہم سٹارٹ ہوگا، اٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم کہ ہم اللہ کرے کہ ہم ایسی پوزیشن میں آ جائیں کہ بالکل ایک دوسرے کا احترام سب لوگ کریں اور ایک امن کا گہوارہ ہو۔ اس سنیرو میں ہم بات کرتے ہیں میڈیا کی ذمہ داری کی کہ میڈیا جو ہے کیا ذمہ داری ہے، کیا رول ادا کر رہا ہے۔ نفرت انگیز جب ہم گفتگو کی بات کرتے ہیں، معاشرتی اختلافات کی بات کرتے ہیں، بین المذاہب اور بین المسالک جو ہے اختلاف یا ہم آہنگی کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو میڈیا ہے وہ کیا کردار ادا کر رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرے خیال میں تو میڈیا کو بھی کوئی علیحدہ نہیں سمجھتا، میڈیا بھی ہمارا حصہ ہے۔ میڈیا میں جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ ہمارے ہی بہن بھائی ہیں، ہم میں سے ہیں، تو جو ایک اوور آل ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں جو سوسائٹی میں ہے وہ میڈیا میں بھی آپ کو نظر آ جاتا ہے، کیونکہ میڈیا نے بھی وہی چیزیں دکھانی ہیں، وہی چیزیں لے کے چلنی ہیں جو سوسائٹی میں ہے۔ تو لازمی بات ہے جو اوور آل ایک ہمارا سوسائٹی کا امپیکٹ ہے تو اس کا کہیں نہ کہیں اثر ادھر بھی ہوتا ہے۔ لیکن میڈیا میں سمجھتا ہوں کہ جو بہت پازیٹیو رول پلے کر رہا ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں، جیسے میں ایک سرکاری ملازم کے طور پہ اگر بات کروں تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے پاس ہمیں ان کا پتہ نہیں چلتا، کیونکہ میڈیا کے لوگ جو ہمارے جرنلسٹ بھائی ہیں وہ فیلڈ میں ہوتے ہیں، وہ سارا چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ چیزیں ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ جب وہ چیز ہائی لائٹ کرتے ہیں تو اس میں پھر ہمیں اس چیزوں کو بہتر بنانے میں یا قانون کی عملداری کو بہتر طور پر کرنے کے لیے جی بالکل وہ ہمارے لیے وہ مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا اوور آل رول جو ہے اس میں بڑا پازیٹیو ہے۔ باقی جہاں تک وہ رویے کی اور وہ ساری آپ نے بات کی ہے تو وہ ہماری سوسائٹی اور ہمارا میڈیا وہ کوئی علیحدہ نہیں ہے، ہم سب ایک ہیں، تو ہمارا ایک جو جنرل ہے مائنڈ سیٹ کہہ لیں یا امپیکٹ اوپینین وہ سیم ہی ہے۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ سے بات کرتے ہیں اور آپ سے جانتے ہیں کیا کہیں گے، عید آنے والی، عید الاضحیٰ آنے والی ہے، کیا کرنا چاہیے لوگوں کو، کس طرح احتیاط کرنی چاہیے، کورونا سے بچنا ہے، کووڈ-19 سے، تو کیا کہیں گے، کیا میسج جائے گا آج کے دن؟ جی میڈم، میں نے آپ کو پہلے یہی بات کی تھی کہ آپ جو عید آ رہی ہے تو اس میں آپ جو نماز پڑھیں تو کھلے میدان میں پڑھیں اور اپنا کم از کم ایٹ لیسٹ 3 فٹ کا فاصلہ رکھیں اور منہ پہ ماسک رکھیں، بغل گیر نہ ہو، جو عید کے بعد جو ایک ہمارا روایتی طریقہ کار ہوتا ہے آپ دعا سلام کر لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ بیماری سے بچو، اور بیماری سے بچنے کے آج کل یہی طریقہ کار ہے کہ آپ اپنے پریونٹیو حفاظتی جو ہے نا اقدامات جو ہے نا وہ آپ کے لیے سب سے ضروری ہیں۔ آپ صحت مند ہوں گے تو آپ اپنی سوشل ایکٹیویٹی کر سکیں گے، اگر صحت مند ہوں گے نہیں تو آپ اپنی سوشل کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے، اور صحت مند ہونے کے لیے ضروری ہے۔ اور آئندہ آنے والا دور بھی جو ہمارا جو دور ہے وہ پبلک ہیلتھ کا دور ہے، یعنی پبلک ہیلتھ دور سے مراد یہ ہے کہ آپ اپنی بیسک سینیٹیشن، اپنی صفائی کا خیال رکھیں، اپنی ذات کی صفائی کا خیال رکھیں، اپنے گھر کی صفائی کا خیال رکھیں، اپنے محلے گلی کی صفائی کا خیال رکھیں۔ پھر آپ جو ہے جو بھی چیز پکائیں اسے دھو کے پکائیں، اور پکائیں تو اچھی طریقے سے پکائیں۔ جو بھی آپ کھانے پینے کا استعمال کریں اسے اپنے ہاتھ دھو کے استعمال کریں، اور پھر اگر آپ کسی کویک کے پاس نہ جائیں، عطائی ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں، کیونکہ عطائیت ہمارے لیے ہیپاٹائٹس بڑی کاز کر رہی ہے۔ کسی مستند ڈاکٹر کے پاس جائیں، ہمیشہ ڈسپوزیبل سرنج کا استعمال کریں، ہمیشہ پانی کو بوائل کر کے استعمال کریں، آپ کو ڈائریا سے بچ جائیں گے، آپ گیسٹرو سے بچ جائیں گے۔ اسی طرح آپ جو ہے کسی اگر دانت کلوانے جاتے ہیں تو کسی کویک ڈینٹسٹ کے پاس نہ جائیں، آپ کو ہیپاٹائٹس سی لگ جائے گا،
آپ ہمیشہ کسی مستند ڈینٹل ڈاکٹر کے پاس جائیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ ہم بڑی بڑی جو ہے نا مصیبتوں سے اور بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سید وسیم الحسن ربضی صاحب، آپ تشریف لائے. احمد رضا سورہ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. پروفیسر شاکر ملک صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اور چھوٹا سا میسج، چھوٹا سا کیا میسج جائے گا آج کے دن، کیا کہیں گے؟ آپ سے کہوں گی پروفیسر. میم میں یہ کہوں گا جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی ہے، اس وقت جو سب سے بڑا ہمارے لیے مسئلہ ہے وہ کووڈ ہے. اس سے بچنا ضروری ہے کیونکہ دیکھیں جان ہے تو جہان ہے. بالکل. تو ہمیں یہ دیکھیں بہت ڈیکریز ہو گیا ہے پاکستان کے اندر اس کی سچویشن، اور احتیاط کریں، کوئی زیادہ مطلب کنڈیشن نہیں ہے. ماسک پہنیں، ہاتھوں کو دھوئیں، تھوڑا سا فاصلہ رکھ لیں، یہی کافی ہے. اور اس سے یہ ہماری چیزیں جو ہے تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو. حکمت وپیر اور حبیب کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی کے کچن میں آپ کو ویلکم کہیں گے. تنویر بھائی ہمارے ساتھ ہیں. کیسے ہیں آپ تنویر بھائی؟ شکر ہے مالک کا. ٹھیک ٹھاک ہے، مزے میں ہیں؟ اور تنویر بھائی جو ہے آج کچھ دال مکھنی سنا ہے میں نے، مکھنی ماش بنا کر ہم مکھنی ماش، دال ماش کی جو ہے وہ بنانی ہے، تو وہ بنانے والے ہیں. اس سے پہلے میں بتا دوں کہ آپ نے حبیب کوکنگ آئل لے کر آنا ہے، کیونکہ یہ ایک بہترین کوالٹی کا آئل ہے جو کہ مختلف طرح سے استعمال کرنے کی خاصیت رکھتا ہے. بہترین کوالٹی کا آئل، اس کو آپ فرائنگ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کوکنگ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس میں شامل ہیں اضافی خوبیاں جیسے کہ وٹامن اے ہے، ای ہے اور ڈی ہے، اومیگا 3 اور 6 سے مل کر بنتا ہے فلو کیٹالسٹ. اور فلو کیٹالسٹ آپ کے جسم میں خون کے بہاؤ کو مینٹین رکھتا ہے، یہ دل کی بیماریوں سے آپ کو بچاتا ہے. تو حبیب کوکنگ ڈبل ریفائنڈ آئل ہے. جی میرے بھائی سٹارٹ کر رہے ہیں. سب سے پہلے ہم نے ہاف کپ آئل ڈالا حبیب کا. حبیب کوکنگ آئل کا ہاف کپ ڈالا. 2 چمچ جو ہے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے. ٹھیک ہے. واجب. اور ہم نے اس کو بنانے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے 4 عدد درمیانے آپ نے پیاز لے لینے ہیں اور 6 عدد آپ نے سبز مرچ لینی ہے. اس کو آپ نے بریک کاٹ کے اچھی طرح سے بوائل کر لینا ہے. جیسے ہم نے یہ بوائل کر کے گرینڈ کر کے رکھ لیا ہے، اور دال ماش جو ہے وہ بھی ہم نے بوائل کر کے رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. یہ دال ماش کیسے بوائل کی، کتنی دال ہے، کوانٹٹی بتائیں اور کیسے بوائل کی، اور اس کو بوائل کرنے کا طریقہ بوائل کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس کو پہلے سے اچھی طرح صاف کریں. صاف کرنے کے بعد اسے پانی میں ڈپ کر دیں. 10-15 منٹ یہ پڑی رہے. اس کے بعد آپ اس کا پانی رکھیں اور اس کو بوائل کریں. ٹھیک ہے. دال سے ڈبل پانی ہونا چاہیے تاکہ وہ اچھے سے دانہ علیحدہ سے بوائل ہو جائے. ٹھیک ہے جی. اور جو ہم نے پیاز کو بوائل کیا ہے تو اس کو بریک بریک آپ نے کاٹا ہے. ہم نے کاٹا درمیانے سائز کے ہم نے جو ہے کہ پیاز لیے، جیسے کہ یہ ہمارے پاس ٹماٹر ہے. ٹھیک ہے. ہم ٹماٹر نہیں لے رہے، ہم پیاز ہی دکھا رہے ہیں. ہمارے پاس ہر سائز کا جو ہے پیاز ہے. تو یہ ہے درمیانے. اس کے 4 آپ لے لیں. 6 عدد آپ نے مرچیں لینی ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ نے 4 عدد لینے ہیں پیاز اور 6 عدد سبز مرچ. اوپر پڑی ایسے لے لیں 4. یہ جو ہے. اچھا آج کا سبز مرچ تیز آ رہی ہے نہیں آ رہی یہ بتائیں؟ کم ہے کافی. یہ ایک قسم کی مرچ نہیں ہوتی، اس کی کم سے کم 5 سے 6 اقسام ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا پیسٹ بنایا ہے بوائل کرنے کے بعد، اور لہسن پیاز کو ڈالا، لہسن کو ڈالا پہلے اس کو براؤن کیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہم نے پیسٹ بنا کے رکھا ہوا تھا وہ اس کے اندر ایڈ کر کے ہم اچھی طرح سے بھونیں گے. اور مکھنی میں آپ جو ہے کہ چکن کی کوئی آئٹم بنائیں یا جو بنائیں، سب سے پہلے میں آپ کو ایک بیسٹ طریقہ یہ بتاتا ہوں کہ آپ کا جو پیاز ہے وہ اچھی طرح سے بوائل ہوا ہونا چاہیے. اس میں جو ہے کہ کچے پن کا ٹیسٹ نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ کچا رہ گیا تو اس میں ٹیسٹ مکھنی کا صحیح طرح سے نہیں بنے گا. اور یقین مانے میرے منہ سے تو ابھی سے پانی آ رہا ہے کیونکہ یہ بڑی مزیدار آئٹم بنتی ہے اور بڑی مزے کی بنتی ہے. اور جب تک آپ پیاز کو اچھی طرح سے بوائل نہیں کریں گے اس وقت تک جو ہے وہ نہیں آئے گا، ٹیسٹ نہیں آئے گا. اور اب ہم اس میں مسالے ڈالیں گے. ٹھیک ہے بتائیں. ٹھیک ہے جی. اس میں ہم 1 چمچ جو ہے وہ ڈالیں گے نمک کا. ٹھیک ہے جی. تو اس میں ہم نے 6 عدد جو ہے کہ مرچیں ڈالی ہوئی تھی، اس لیے ہم مرچ کا استعمال کم کریں گے. ٹھیک ہے. اس میں ہم جو ہے کہ تھوڑی مرچ ڈالیں گے کیونکہ پہلے بھی ہم نے مرچیں اس میں ڈالی ہوئی ہیں. تھوڑا سا وائٹ پیپر. ٹھیک ہے. تاکہ زیادہ مرچیں نہیں ڈالیں. ٹھیک ہے. ½ چمچ آپ ڈال دیں اس کا
क्रश चिली का और थोड़ा सा वाइट पेपर डाल दें, ठीक है, ताकि क्योंकि पहले इसमें 6 अदद हमने मिर्चें डाली हुई हैं, ताकि इसका मसला जो है वो ज़्यादा स्पाइसी होगी तो मसला ख़राब होगा। अच्छा, ऑयल निकलेगा भी, ऑयल नहीं निकल रहा या और डालने की ज़रूरत है, आप क्या समझते हैं? ये एंड पे इसका ऑयल ज़बरदस्त तरीके से निकलेगा, ठीक है, क्योंकि हमने जो क्रीम है वो भी डालनी है और तीनों चीज़ों को जब हम अच्छी तरह से भूनेंगे एंड पे इसका ऑयल जो है कि वो निकलेगा, ठीक है जी। अच्छा, मेरे साथ यही होता है, अक्सर मैं पका रही होती हूँ और ऑयल नहीं निकल रहा होता, जैसे ये सिचुएशन है तो मैं और ऑयल डाले जाती हूँ तो फिर इसमें वैसे भी नज़र वो कम आएगा, क्योंकि ये सारा सिस्टम जो है इस तरह का है कि इसमें हल्दी नहीं है, कलर नहीं है, तो वाइट जो चीज़ होती है उसमें नज़र आता है, जैसे ये अभी अलहदा से नज़र आ रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। वैसे बहुत ज़्यादा हम इसकी भुनाई अब नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पहले पका हुआ है, ठीक है। अब इसमें हम दाल जो है वो इसमें डाल देंगे, ऐड कर देंगे, डाल देंगे, ठीक है जी, ठीक है। ये माश की दाल जो पहले बॉयल की थी, बॉयल कर रखी थी और इसको बगैर कुक करके बॉयल की है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आधा घंटा लगा होगा मेरा ख्याल है। 15 मिनट में, 10 से 15 मिनट में ये बॉयल हो जाती है। आधे घंटे वाला चक्कर इसमें कोई नहीं है, क्योंकि जो है कि आप कोई भी चीज़ बॉयल करते हैं उसे धो के पानी में डिप कर दें, ठीक है, और बाद में उसको आप पानी में डालें तो वो जल्दी से जल्दी जो है कि वो हो जाती है, ठीक है। अब इसमें क्या डालना है हमने? अब इसमें थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे, ठीक है, ठीक है जी, जीरा डालेंगे, सफेद जीरा, और इसमें थोड़ा सा अदरक डाल देंगे और चंद एक इसके स्लाइस जो कटी हुई गोल गोल कटी हुई जो सब्ज मिर्च है, ठीक है, वो भी हमने डाल दिया, ठीक है। बाकी ये हम गार्निश में डाल देंगे, ठीक है, ठीक है। वाह जी वाह, जबरदस्त दाल मखनी तैयार हो गई है और बस थोड़ा सा टाइम रह गया है और दिखाना भी हमने नाज़रीन को, तो क्यों नहीं, ये हमारी जो है क्योंकि पहले से सारी चीजें तैयार हैं, इसमें अब हम डाल रहे हैं क्रीम। आजकल क्रीमों को पता नहीं क्या हो गया है, महंगी हो गई है, पहले तो बड़ी वाइट वाइट आती थी, अब इनके कलरों को पता नहीं क्या होता जा रहा है, शायद ये भी कोरोना वायरस से डर गई हैं तो फर्क आ गया, कलर इनका बहुत प्यारा होना चाहिए, जैसे पहले क्रीमों में होता था, अब तो ये देखें कलर ही पिंक पिंक हो गया, अजीब सा कलर है इसका, लाइट सा पिंक हो गया, ठीक है जी। क्रीम डाल दी और बस तैयार हो गई। अब इसको थोड़ा सा तो पका लेने दें। अच्छा, मेरा दिल चाह रहा है बनास्पति अगर थोड़ा सा डाल दिया जाए, कि जैसे मैं घर में तड़का डालती हूँ तो हबीब का अगर बनास्पति डाल दिया जाए तो क्या मजा आ जाएगा। हाँ जी, है ना, मजा तो आएगा जब इसको हम खाएंगे, ठीक है। तो कच्चा होता है घी डालें, लोग कभी भी नहीं डालते हैं, उसकी जो चास होती है कच्चे की आती है। चलो ठीक है, तैयार हो गया तो डाल दें। किसमें डालना है मुझे बताएं, बर्तन में आपको कौन सा उठा के दूं? इसके साथ का, ठीक है, अगर नहीं तो वही उठा लें, यही उठा लें, डिश वाली उठा लें, ठीक है, डिश उठा के दूं मैं आपको, या हम छोटी प्लेट में भी करके दे सकते हैं, ये हमारे पास प्लेट पड़ी, नहीं ये बेटर है, ये ले। अच्छा, जिसका टेस्ट बहुत ही प्यारा और जबरदस्त बना है, मिस आपने तो चेक नहीं किया, मैं चेक करूंगी, गरम गरम नहीं, मेरा चम्मच तो मेरे पास ये जबरदस्त है जी। कहाँ पॉकेट बना लिया आज आपने? हमारा होता ही इधर है, पेन भी इधर ही होता है। अच्छा, हाँ जी, चम्मच में हमारा इधर ही होता है। ये देख ले कहाँ चम्मच रखा हुआ है, तो ये हमारे जो बड़े शेफ होते हैं चेक करते हैं, वो भी इधर ही रखते हैं, हमें भी ऑर्डर होता है कि आप यहाँ चम्मच रखें, चम्मच साथ लाइए, हाँ जी, और अपना अपना चम्मच रखें। जब हमारा जो है कि बुफा लगने वाला होता है तो हर बंदा चीजें चेक करवाता है, जो चेक होती हैं उसके बाद दाल माश तैयार हो चुकी है और चीजें जो है गार्निश की डाल दें और इसके साथ ही अपना ख्याल रखें और कभी कभी जो